बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। दिन का आगाज़, अगर आप दिन भर की रूटीन खूबसूरत चाहते हैं तो उसके लिए जब आप सुबह उठते हैं तो रोज़ मैं ये बात करती हूँ कि अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से दिन का आगाज़ किया करें। जैसे ही आपकी आँख खुले सबसे पहले आपने अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना है कि एक नई सुबह उसने हमें देखना नसीब की। देखिए, ये रूटीन जब आप अडॉप्ट कर लेते हैं तो जब आप जिस भी काम के लिए आप घर से निकलते हैं उस काम में बरकत होती है। क्योंकि ये शिकवा शिकायत हम करते हुए ज़रूर दिखाई देते हैं, काम में बरकत नहीं है, रिस्क में बरकत नहीं है, अजीब सी उकताहट सी है, बेचैनी है, एंजाइटी, डिप्रेशन है। वो इसलिए है कि हमने ज़िक्र इलाही, कलाम इलाही, अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से दिन का आगाज़ करना कहीं कम कर दिया है, छोड़ दिया है। दुनियावी झंझटों में हमने ख़ुद को उलझा लिया है और उसके जो असरात हैं वो हमारी रूह पे, हमारी ज़िंदगी पे ज़रूर जो है वो असरअंदाज होते हुए हमें दिखाई देते हैं। तो ये अपनी रूटीन बदलें, देखिएगा ज़िंदगी खूबसूरत है, मज़ीद खूबसूरत होती चली जाएगी। टॉपिक आज बहुत ही खूबसूरत है जिस पे हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। टॉपिक बताने से पहले वार्डरोब का बता देती हूँ। आज का वार्डरोब है हयात ऑफिशियल का। बड़ी खूबसूरत समर कलेक्शन इनकी आई है। इनके सोशल मीडिया पे जाएँ, अच्छे से ड्रेसेस सेलेक्ट करके बाय करें। अपने तमाम तर डेज़ और इवेंट को आप खूबसूरत कर सकते हैं। टॉपिक बताती हूँ। आज का टॉपिक हमारे हालात हाज़रा से ही रिलेट करता है, क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज की जब हम बात करते हैं, मौसमियाती तब्दीलियों की जब हम बात करते हैं, इस वक्त बच्चे से भी पूछें तो वो भी ये कहेगा कि हाँ, कुछ ना कुछ तो मौसम में चेंज हुआ है। और ये जो तब्दीली है, इस तब्दीली के जो असरात हैं, जो ख़तरात हैं, वो यकीनन हमें मुतासिर कर रहे हैं, हमारी ज़िंदगी पे असरअंदाज हो रहे हैं, हमारी रूटीन को मुतासिर कर रहे हैं, हमारी मईशत को ये जो है वो मुतासिर करते हुए दिखाई देते। तो आया किस तरह से हमने जो है इसके लिए कोई नई हिकमत अमली लानी है, किस तरह से ये जो क्लाइमेट चेंज की हम बात करते हैं, इस क्लाइमेट चेंज से जो हमारी ज़राअत है वो कैसे मुतासिर हो रही है। आया कोई ना कोई तो इसकी हिकमत अमली हो गई। या ये भी बात करेंगे कि क्या क्लाइमेट चेंज की जद में मौसमियाती तब्दीलियों की जब हम बात करते हैं सिर्फ पाकिस्तान इफ़ेक्ट हो रहा है या फिर पूरी दुनिया की बात करें, ओवरऑल तमाम जो ममालिक है या पूरी दुनिया इसकी लपेट में आ चुकी है। तो इस पर इन डिटेल हम बात करेंगे। लेकिन क्लाइमेट चेंज, मौसमियाती तब्दीलियाँ, ये तो हम कह सकते हैं कि एक साइंसी इसको हम नाम दे सकते हैं या जदीद इसको एक नाम दिया जा सकता है। लेकिन अगर मैं कहूँ इस वक्त जो हमारे मामलात हैं, जो हमारे अमाल हैं, जो हमारे काम हैं, जो हमारी नीयतें हैं, कहीं ना कहीं उसकी वजह से अगर मैं कहूँ तो ये अल्लाह की नाराज़गी है। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा तौबा इस्तग़फ़ार करना चाहिए, अल्लाह पाक की ज़ात को राज़ी करने की कोशिश करनी चाहिए। ये तो हमने नाम दे दिया कि क्लाइमेट चेंज है, ऐसा नहीं है। तो इस पर भी ज़रूर सोचिएगा। मेहमान की जाने बढ़ती हूँ, उनका तारुफ़ करवाती हूँ ताकि हम इस टॉपिक पे डिस्कशन का आगाज़ कर सकें। जी, हमारे साथ हैं आमना खान। अस्सलाम वालेकुम आमना, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, बहुत शुक्रिया आमना, आपने वक्त दिया। क्लाइमेट चेंज की हम बात करते हैं, आजकल तो हर टीवी चैनल पे, हर जगह हमें इस पे डिस्कशन होती दिखाई देती है। आया मैं रीज़न जानना चाहूँगी कि रीज़न क्या है इसके पीछे कि ये क्लाइमेट चेंज का हमें सामना करना पड़ रहा है। जी, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर टुडे, क्योंकि ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है अब पाकिस्तान के लिए। तो एक तो ये सबसे अच्छी बात है कि इसके ऊपर हम बातचीत इस हद तक शुरू कर चुके हैं कि हम पब्लिक अवेयरनेस के लिए अब हम टीवी चैनल्स पे इस चीज़ को उठा रहे हैं। जैसे आपने अभी स्टार्ट में कहा था कि वैसे तो अब आप किसी बच्चे से भी पूछेंगे ना तो दे वुड नो कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। मतलब शायद उनको ये नहीं पता होगा कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, लेकिन उनको ये पता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है जो नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन क्योंकि हम सॉल्यूशंस की तरफ जाना चाहते हैं, तो जब हम उसका स्टार्ट रीज़न से करेंगे तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उन बच्चों से लेके बड़ों तक सबको ये पता हो कि ये चीज़ क्यों हो रही है। हाँ, क्योंकि जानना बड़ा ज़रूरी है। अब देखिए, जब आपका बचपना या हम छोटे थे तो तब ये हम बात करते हैं ना, बेमौसमी चीज़ों का होना, बारिशों का होना, सैलाब का आना या सर्दी का ज़्यादा हो जाना या गर्मी का ज़्यादा, तो ये चीज़ें नहीं थी। अब आपने खुद देखा होगा कि अपने बचपन से अब तक बड़े होने तक ही आपने कितनी चेंजेस देखी हैं। तो उसकी सबसे बड़ी जो रीज़न है वो है हम लोगों की डेवलपमेंट।
ओके, एंड दैट इंक्लूड्स हमारी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट. ऑलराइट, अब मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ दे देती हूँ. वो ये है कि 1700 में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ रही थी. इंसान एक डेवलप्ड स्पीशीज़ की तरह दुनिया के उसमें उभर रहा था. ठीक है, तो 1700 में हुआ ये कि लोगों ने इंडस्ट्रीज़ लगाना शुरू की, फैक्ट्रियाँ लगना शुरू हुई. लोगों को पता चला कि हम मशीनें इस्तेमाल करके, हम अपने रॉ मटेरियल इस्तेमाल करके अच्छी ज़िंदगी जी सकते हैं. बिल्कुल, उसका नुकसान ये हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते हमारी टेक्नोलॉजी, हमारी हाँ. डेवलपमेंट इस हद तक बढ़ गई कि 1700 से लेके अब तक, अब 21वीं सदी तक वो टेक्नोलॉजी इस हद तक बढ़ गई है कि उसकी वजह से हम ये देखना भूल गए कि हमारा नेचुरल इन्वायरमेंट, एक कुदरती जो हमारा माहौल है, वो इम्पेक्ट होना शुरू हो गया है. ओह. क्योंकि आप जो जो चीज़ फैक्ट्री में बना रहे हैं उसके पीछे एक, आप कह सकते हैं, एक वेस्ट प्रोड्यूस होता है. वो वेस्ट आपकी एमिशंस होते हैं, जिनको हम साइंटिफिक टर्म में एमिशंस कहते हैं. आप ये कह सकते हैं कि हम लोगों की आलूदगी जो पैदा होती है वो इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है, जिसमें मैं 2-3 नाम लूँगी जो बहुत, जिसको हम कहते हैं दे आर द कल्प्रिट्स ऑफ क्लाइमेट चेंज. सबसे पहले उसमें आती है कार्बन डाइऑक्साइड. ओके, हमारी सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड इस वक्त हमारी इंडस्ट्रीज से हो रही है. मोर देन 70% हमारी इंडस्ट्रीज, 70%, जिसमें 70%, 70%, ओके, ठीक है. कार्बन डाइऑक्साइड हमारी इंडस्ट्रीज से, स्पेसिफिकली मेटलर्जी, जहाँ पे हमारा लोहा, हाँ. खादें, फर्टिलाइजर्स, यूरिया, ये सारी चीज़ें बनती हैं हमारी. इन की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है. और कार्बन डाइऑक्साइड एक ऐसी गैस है जिसकी वजह से टेम्परेचर अर्थ का डायरेक्टली इंक्रीज़ होता है. तो असल में होता यह है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना, ये अकेली गैस नहीं है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रही है इस टाइम क्लाइमेट चेंज में. इसलिए हम ज़्यादातर कार्बन डाइऑक्साइड की ही बात करते हैं. पर होता यह है कि एक चीज़ होती है ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट. आपने देखा होगा जहाँ हम पौधे शौधे लगाते हैं, जहाँ हम पौधे बेचते हैं, वहाँ पे ग्रीन कपड़ा लगा होता है. उस ग्रीन कपड़े का असल में काम ये होता है कि वो सूरज की रोशनी को अपने अंदर ट्रैप कर लेता है, ताकि जो टेम्परेचर है ना अंदर का प्लांट हाउस का, वो रेगुलेटेड रहे और आहिस्ता आहिस्ता प्लांट उसमें ग्रो करें. सही. अब एक इसी तरह का फिनोमिनन हमारी ज़मीन का भी है. ठीक है, आप ऐसा समझ लें, यही एक ज़मीन हमारी प्लांट हाउस है और उसके ऊपर हम लोगों का यही एक मैकेनिज़्म है कि हमारी जो आबो हवा है वो सूरज की आने वाली रोशनी को अपने अंदर ट्रैप करती है. उसकी वजह से हमारे अर्थ के ऊपर जो हमारा टेम्परेचर है वो स्टोर होता है और हम एक ऐसी मतलब ज़िंदगी गुजार सकते हैं जहाँ पे हम, मतलब आप ये कह लें कि बाकी जो प्लैनेट्स हैं वहाँ पे नहीं है, आपको ज़िंदगी नज़र नहीं आएगी. ठीक है, उसकी वजह यह है कि वहाँ पे एटमॉस्फेयर नहीं है, आबो हवा नहीं है, तो सूरज की किरणें वहाँ पे ट्रैप नहीं होती. अर्थ पे ये सिस्टम है. अब होता यह है कि वो चीज़ ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड नेचुरली अगर एग्जिस्ट करती है हमारी आबो हवा में, तो वो उस चीज़ को इतना रेगुलेटेड रखती कि वहाँ पे ज़िंदगी के आसार मुमकिन होते. ये 1700 तक ऐसा चल रहा था. 20वीं सदी तक भी कुछ हद तक ऐसा चल रहा था. लेकिन एक बहुत सडन इंक्रीज़ आया, एक एक्सपोनेंशियल इंक्रीज़ आया हमारी डेवलपमेंट में, टेक्नोलॉजी में. उसकी वजह से हुआ ये कि कार्बन डाइऑक्साइड की अमाउंट हमारी एटमॉस्फेयर में इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि जो हीट रात को सूरज गरूब होने के बाद अर्थ से एक नेचुरल सिस्टम है वो निकल भी जाती थी, वो वापस स्पेस में इमिट हो जाती थी. तो अर्थ का टेम्परेचर रेगुलेट रहता था. कार्बन डाइऑक्साइड उस हीट को डिसिपेट नहीं होने देता स्पेस में दोबारा. ठीक है, वो हीट हमारी आहिस्ता आहिस्ता हमारी अर्थ के अंदर ही रह जाती है और आहिस्ता आहिस्ता वो टेम्परेचर इंक्रीज़ करती है. और अब मैं आपको ये भी बता दूँ, ये एक बहुत ख़तरनाक बात है वैसे तो. इट्स एन अलार्मिंग स्टैट्स कि 1700 में, बल्कि 20वीं सदी तक भी अर्थ का टेम्परेचर जो था वो 0.8 से लेके 1 डिग्री सेंटीग्रेड ओवरऑल था. ठीक है. 21वीं सदी में ये टेम्परेचर 1.5 डिग्रीज हो चुका है और 2100 तक 2 डिग्री सेंटीग्रेड पे ये जा सकता है, जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स एक साथ आना शुरू हुई हैं. वो मतलब हमारे सामने हैं अब. ठीक है, तो ये एक वो चीज़, ये मैंने आपको बिल्कुल बेसिक रीज़न बताया कि असल में होता क्या है और क्यों हम इस क्लाइमेट चेंज को फेस कर रहे हैं. हम बात करते हैं, हम एग्रीकल्चर ममालिक में हमारा शुमार होता है, तो इस क्लाइमेट चेंज का हमारी ज़राअत पर इसके क्या असरात हो रहे हैं? अच्छा, अब ये एक रीज़न मैंने आपको बता दिया कि कार्बन डाइऑक्साइड ने ये सारा मसला हमारे लिए ख़राब कर दिया, जिसके पीछे ज़िम्मेदार तो ऑफ कोर्स हम हैं. क्योंकि हमने अंधाधुंध अपनी डेवलपमेंट को देखा,
ٹھیک ہے. اس کو ہم سائنٹیفک ٹرم میں کہتے ہیں ہومو سینٹرک اپروچ استعمال کرنا, کہ ہم نے صرف اپنا فائدہ دیکھا کہ انسان کیسے. مسئلہ یہ کہ جب یہ چینج ہو رہا ہے نا, تو اس کے ساتھ بہت ساری مزید ایسی چیزیں ہیں جو بدلتی ہیں. جیسے ہمارے گلیشیئر پگھلتے ہیں, ہمارے سیلاب آنا شروع ہوتے ہیں, کیونکہ ہمارا جو سمندری سطح ہے ہماری اوور آل وہ انکریز ہونا شروع ہو گیا ہے, کیونکہ درجہ حرارت بڑھنے کی وجہ سے پانی ایکسپینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کی وجہ سے گلیشیئرز پگھلتے ہیں تو وہ سمندروں میں جاتے ہیں, تو اس کی سطح انکریز ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ہمارا سمندری پانی نمکین ہوتا ہے, اور ہماری ایگریکلچر جو ہے وہ اس نمکین پانی سے نہیں گرو کرتی, وہ فریش واٹر سے گرو کرتی ہے, سالٹ واٹر سے نہیں کرتی. اب کیونکہ کلائمیٹ چینج آ رہا ہے تو اس کی وجہ سے اوور آل ہیٹ کی وجہ سے انرجی بھی نیچرل سسٹم میں اتنی زیادہ ہے کہ ہمارے جو ڈیزاسٹرز ہیں نا وہ انکریز ہو گئے ہیں. ہمارے سیلاب زیادہ آنا شروع ہو گئے. آپ نے دیکھا ہوگا 2010 میں, 2013 میں, 2015 میں پاکستان نے بہت شدید سیلاب کا سامنا کیا ہے. نہ کہ بہت سارے لوگ مرے ہیں بلکہ اکنامک بھی بہت. اور ابھی 2024 کی ہی رپورٹ تھی کہ پاکستان کو ایگریکلچر میں $900 ملین کا نقصان ہوا ہے, جسٹ بیکاز آف فلڈس اینڈ بیکاز آف ہیٹ ویوز. ٹھیک ہے, ہماری میجر کراپس ہے, ہماری ویٹ ہے, چاول ہے, گیہوں, ٹھیک ہے, یہ ساری چیزیں, ہمارے بناناز جو اگتے ہیں, یہ ساری چیزیں ہم نے ایکسپورٹ کرنی ہوتی ہیں, امپورٹ کرنی ہوتی ہیں. کیونکہ سیلاب آتا ہے اور کیونکہ سمندری سطح انکریز ہو گئی ہے, اور وہ پانی آہستہ آہستہ جو ہے ہمارے گراؤنڈ واٹر ریزروز میں جانا شروع ہوتا ہے. تو اب ہماری جو ایگریکلچر ہے, کھارا پانی, وہ 2 وجہ سے امپیکٹ ہو رہا ہے اس کے اوپر. ایک تو یہ کہ اس کو فریش واٹر نہیں مل رہا, کیونکہ وہ جو گراؤنڈ واٹر لے رہا ہے اس میں سالٹ کی اماؤنٹ زیادہ ہو گئی, وہ نمکین ہو گیا, وہ کھارا ہو گیا. ٹھیک ہے, اور پلانٹس اس تبدیلی کو ابھی وہ فیس کرنے کے لیے ہمارے ریڈی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں نا ایوولوشن آہستہ آہستہ ہوتی ہے, ایڈجسٹ نہیں ہوتے. تو ہماری جو نیچرل سسٹم ہے نا, اس کی کیپیسٹی ٹو اڈاپٹ جس کو کہتے ہیں نا, وہ بہت کم ہے, اور جو تبدیلی ہو رہی ہے وہ بہت جلدی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلا ریزن ہمارے پاس اب آتا ہے سیلاب, جو پاکستان ہر سال تقریباً بارشوں میں ایک فیس کرتا ہے کہ ہماری ایگریکلچر جو ہے اس سے خراب ہوتی ہے. اور دوسری چیز ہے ہیوی رینز, جہاں درجہ حرارت انکریز ہو رہا ہے, نیچرل سسٹم کی انرجی اوور آل اتنی انکریز ہو گئی ہے کہ پہلے اگر ہمارے پاس بارشیں ہوتی تھی تو وہ ایک سرٹن حد تک ہوتی تھی, اور اب ان کا ایک ٹائم پیریڈ ہوتا تھا کہ اس موسم میں ہوں گی بارشیں. لیکن اب ہم بات کرتے ہیں بے موسمی بارشیں ہوتی ہیں, اور صرف یہ نہیں کہ وہ وقت سے پہلے ہو جاتے ہیں یا بے موسمی ہوتی ہیں, ان کی جو انٹینسٹی ہے نا وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ بارش ہو ایک دن کے لیے, لیکن وہ اتنی شدید ہوتی ہے کہ اس کی وجہ سے ہمارے کراپس امپیکٹ ہو جاتے ہیں, اور ہمارے جو ساری ہماری کھیت ہے, ساری فصلیں ہیں وہ تباہ ہو جاتی ہیں, جس کی وجہ سے تباہی ہوتی ہے. ایک چھوٹا سا پوائنٹ اور ایڈ کروں گی, درجہ حرارت انکریز ہونے کی وجہ سے بہت سارے ایسے آپ کہہ سکتے ہیں انسیکٹس, کیڑے اور جرمس, جراثیم اور ایسی بہت ساری بیکٹیریا اور وہ اسپیشیز ہیں جو گرو کرتی ہیں مزید ہیٹ میں. ٹھیک ہے, ہیٹ میں, کیونکہ ابھی ارتھ کا ٹیمپریچر اوور آل بڑھنا شروع ہو گیا, اور آف کورس پاکستان از موسٹ ولنریبل کنٹری. تو کچھ ایسے مزید نئے بیکٹیریا ہمارے پاس, الجی کی کچھ فارمز, یا کچھ ایسے نئے ویڈز اگنا شروع ہو گئے ہیں, یا انسیکٹس آنا شروع ہو گئے ہیں جو اس ہیٹ میں مزید گرو کرتے ہیں, اور وہ ہماری کراپس کو نقصان پہنچاتے ہیں. ایسا پہلے نہیں تھا کیونکہ ٹیمپریچر اتنا انکریز نہیں تھا. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ایک بہت بڑی ریزن ہے کہ ہمارے پاس اب ایگریکلچر جو ہے ان ساری چیزوں کی وجہ سے امپیکٹ ہو رہی ہے, اور بہت زیادہ. تو یہ اوور آل تمام تر یہ سچویشن دیکھیں ہمارے زراعت اس سے متاثر ہو رہی ہے, تو یہ ہماری ملکی معیشت پہ اس کے پھر منفی اثرات یقیناً ہوں گے, بہت زیادہ ہوں گے. دیکھیں, ایک چیز ہوتی ہے کہ ڈیوائڈ بٹوین ڈیولپڈ اینڈ ڈیولپنگ کنٹری. ایک وہ ہیں ممالک جو اپنی معیشت میں بہت آگے نکل چکے ہیں, جیسے امریکہ ہو گیا, چائنا ہو گیا, انڈیا ہو گیا. پھر آتے ہیں ہم ڈیولپنگ کنٹریز, جس میں ہم پاکستان آ گیا, بنگلہ دیش آ گیا, اس طرح سے مزید. دا پرابلم اس کہ کلائمیٹ چینج کی سب سے بڑی جو وجہ ہے نا, وہ ہے جو آلودگی, ہوائی آلودگی, آب و ہوا کی آلودگی, یا کوئی بھی ایمیشنز جو بیسیکلی ہو رہی ہیں, وہ ڈیولپڈ کنٹریز میں ہوتی ہیں. اس ٹائم انڈیا اور چائنا سب سے ٹاپ پہ ہیں جو کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں کلائمیٹ چینج میں, کیونکہ ان کی انڈسٹریل گروتھ اتنی زیادہ ہے. بالکل. لیکن کیونکہ پاکستان ڈیولپنگ کنٹری ہے, اور پاکستان کے پاس ریسورسز نہیں ہے ٹو فیس دس ایشو, اور
ایٹماسفیئر کا پرابلم یہ ہے کہ وہ کسی ایک ملک تک لمیٹڈ نہیں ہے نا, وہ پوری گلوبلی وہ ایک چیز ہے جو ایئر ٹرانس باؤنڈری جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ اگر ایک ملک میں ایمیشن ہوئی بھی ہے تو اس نے ہم تک پہنچنا ہے ایسے, ٹھیک ہے. تو پاکستان کی معیشت ڈائریکٹلی امپیکٹ اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ انڈیا چائنا کنٹریبیوٹرز ہونے کے باوجود ان کی کیپیسٹی اتنی زیادہ ہے کہ وہ اس چیز سے لڑ سکتے ہیں, وہ کلائمیٹ چینج کے ڈیزاسٹر سے لڑ سکتے ہیں, وہ اپنی قوم کے اندر وہ ایک کو آپ کیا کہہ سکتے ہیں کہ ریزیلینس پیدا کر سکتے ہیں کہ وہ اس چیز سے لڑیں. لیکن پاکستان کے پاس ایسا کچھ نہیں ہے. پاکستان ایک تو 80% ریلائی کر رہا ہے اپنے ایگریکلچر کے اوپر. پاکستان کے پاس نو ڈاؤٹ بہت ایک میسو قسم کا گلیشیئر کا وہ ہے, اور ہمارے پاس سب سے بڑا ریور انڈس بھی موجود ہے جو بیسیکلی پاکستان کی بیک بون ہے, جس کی وجہ سے پاکستان کی ایگریکلچر چل رہی ہے, ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب انڈس ریور کے اندر پانی گلیشیئرس کی وجہ سے آتا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ ایک روٹرز کی رپورٹ تھی کہ ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. یہ ناظرین انتہائی اہم ٹاپک ہے کلائمیٹ چینج پہ ہم بات کریں ان ڈیٹیل پہ, اپنے مہمان سے جانتے ہیں, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا, بات کر رہے ہیں ہم کلائمیٹ چینج کے حوالے سے کہ اس کے جو ریزنز کیا ہو سکتے ہیں, خطرات کیا ہیں, اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ کہ اس میں ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں, کس طرح سے ہم اس سے لڑ سکتے ہیں, یا اس کی کوئی حکمت عملی, کوئی اسٹریٹجی ایسی ہونی چاہیے کہ ہم اس کے جو خطرات ہیں اس سے خود کو محفوظ بنا سکیں. اسی پہ بات کریں. آمنہ ہمارے ساتھ ہے. آمنہ, ہم بات کر رہے تھے کہ ہمارے ملک کی معیشت پہ اس کے کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں, وہ آپ اپنی بات مکمل کریں. تو میں یہ کہی تھی کہ 80% پاکستان اس ٹائم ریلائی کر رہا ہے ایگریکلچر پہ, اور انڈس ریور ہمارا جو ہے وہ بیک بون ہے, ٹھیک ہے. ہماری ساری زراعت جو ہے وہ اس کے سہارے چل رہی ہے. ہوتا بیسیکلی یہ ہے کہ جب گلیشیئر پگھلتا ہے نا, ویسے تو سائیکل اس طرح ہے کہ سردیوں میں برف باری ہوئی, گلیشیئر بنتا ہے, اور گرمیاں آتے ہی وہ پگھلتا ہے, تو ہمارا انڈس ریور جو ہے اس کے اندر پانی آتا ہے, اور وہ آہستہ آہستہ ہماری ساری ایگریکلچر فیلڈس کو نارتھ سے لے کے ساؤتھ تک کر دیتا ہے وہ, ٹھیک ہے, فرٹیلائز کر دیتا ہے. لیکن اب ہونا یہ شروع ہے کہ ایک دم سے نا سڈنلی گلیشیئرز نے اتنی جلدی پگھلنا شروع کر دیا کہ ایک تو برف باری اس حد تک ہوتی نہیں ہے کیونکہ ہمارے ونٹرز افیکٹ ہوئے ہیں, کیونکہ درجہ حرارت اوور آل انکریز ہوا ہے, تو برف باری اس طرح سے اب ہوتی ہی نہیں ہے سردیوں میں, ٹھیک ہے. تو ایک تو ہمارے گلیشیئرز کے پاس ایک مزید آ نہیں رہا وہ سورس, ٹھیک ہے. اور دوسری چیز یہ کہ جو آلریڈی گلیشیئرز تھے وہ پگھلنا شروع ہو گئے, تو اس سے وقتی طور پہ یہ ہوا ہے کہ پانی کی سطح ہمارے انڈس ریور میں انکریز ہوئی ہے, ٹھیک ہے. تو شارٹ ٹرم میں یہ بہت اچھی چیز ہے کہ لوگ خوش ہیں کہ ہماری زراعت کو پانی زیادہ مل رہا ہے. لانگ ٹرم میں اس کے پیچھے آپ ایسے سمجھیں کہ فار ایگزامپل ایک ایگزامپل دے رہی ہوں سمجھانے کے لیے, کہ پانی کی ٹینکی ہے, ابھی آپ اس کو کھول دیں تو پانی بہت زیادہ آئے گا, لیکن وہ پانی پیچھے سے ختم ہو گیا ہے. لانگ ٹرم میں وہ گلیشیئر میلٹ وقتی تو آپ کو مل گیا. اب لانگ ٹرم میں اگر وہ گلیشیئر پگھل گیا ہے اور آپ کا انڈس ریور کو اس کا میجر سورس آف واٹر نہیں مل رہا, تو آہستہ آہستہ ہوگی قحط سالی, جو پاکستان کو اس ٹائم سب سے بڑا کرائسس ہے, اور فوڈ سیکیورٹی ہم لوگوں کی سب سے پہلے ایمرج یہاں سے ہو رہی ہے. اور پاکستان کی معیشت ڈائریکٹلی ریلیٹ کرتی ہے ہماری ایگریکلچر سے. جو زراعت ہماری پیداوار زراعت کی ہوتی ہے ہر سال, وہ ہم نے ایکسپورٹ کرنی ہوتی ہے, ہم نے ٹریڈ کرنی ہوتی ہے, ہماری فصلیں باہر جاتی ہیں. پاکستان وہ نہیں کر سکتا. ہمیں انفارچونیٹلی آنے والے وقتوں میں ہمیں قحط سالی یعنی کہ غذائی قلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اگر ابھی سے ہم نے کوئی پلاننگ نہ کی تو. بالکل. اور دوسری بڑی اکنامک اس کی کرائسس کی وجہ ہماری سے ڈیفارسٹیشن ہے. ہم جنگل کاٹ رہے ہیں. ہمارے درخت بہت امپورٹنٹ ہے کلائمیٹ کو ریگولیٹ کرنے کے لیے, لیکن انفارچونیٹلی ہمیں اس وقت لگتا ہے کہ ہمارے لیے سوسائٹیز بنانا زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کی وجہ یہ کہ پاکستان کی آبادی بھی اسی سپیڈ سے بڑھ رہی ہے کہ آپ مطلب ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے, آپ یہ کہہ سکتے ہیں. وچ ڈائریکٹلی ریلیٹس ٹو مائی پوائنٹ, جو میں نے شروع میں آپ کو کہا کہ بے شک انڈیا, چائنا, امریکہ اس ٹائم سب سے زیادہ بڑے کنٹریبیوٹرز ہیں, لیکن کیونکہ انہوں نے اپنی پاپولیشن کنٹرول کی ہے, کیونکہ انہوں نے اپنی انڈسٹری کو کنٹرول کیا ہے, اور کیونکہ انہوں نے اپنی کیپیسٹی بلڈنگ انکریز کی ہے, ان کی اکانومیز اس حد تک امپیکٹ نہیں ہوتی جس حد تک پاکستان ہماری ہو رہی ہے. کلائمیٹ رسک انڈیکس کے اوپر صرف اس وجہ سے پاکستان اس وقت 122 کنٹری ہے جو سب سے زیادہ موسٹ ولنریبل ہے, اور 10th موسٹ ولنریبل ہے اوور آل کنٹری جو امپیکٹ ہو سکتا ہے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے, ٹھیک ہے. وچ از ویری الارمنگ, کیونکہ پاکستان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے اس چیز کو ڈیل کرنے کے لیے, فی الحال نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور کیونکہ کیا سمجھتے آنے والے وقتوں میں ہو سکتے ہیں, ہم امید لگا سکتے ہیں؟
हम अपनी जनरेशन को छोड़ देते हैं आने वाली जो कोई तवक्को हो सकती है? हमारी डायरेक्ट नस्लों की जो नस्लें हो, हाँ, शायद क्योंकि उसकी वजह ये है कि ये इतनी आप कह सकते हैं ना डीपली रूटेड है प्रॉब्लम कि आपको एक एक चीज़ को अपनी जड़ से उखाड़ना पड़ेगा इस चीज़ को डील करने के लिए। देखिए आमना, हमें पता है कि हर 5-7 साल बाद 10 साल बाद सैलाब आ सकता है। अब तक हमने उसके लिए कोई अल्टरनेट, कोई हिकमत अमली हमने कोई प्लान नहीं किया। तो ये क्लाइमेट चेंज ये तो बहुत बड़ा इशू है। मैं विश 5-7 साल नहीं, अब ये बात हर साल की हो चुकी है असल में पाकिस्तान में। ठीक है, पाकिस्तान में अब ज़रा बारिश होती है सैलाब आ जाता है। और आपको एक और बात बता दूं कि मैंने सी लेवल राइज की जो बात की थी, कराची और इंडिया का मुंबई भी और अमेरिका में न्यू ऑर्लियंस, लेकिन क्योंकि हम पाकिस्तान की बात ज़्यादातर करें, कराची स्पेसिफिकली, इट इज़ सेड के सी लेवल राइज की वजह से जो कोस्टल एरियाज़ होते हैं ना हमारे, इवेंचुअली वो अंडर वाटर हो जाएंगे। तो इस टाइम कराची बहुत ज़्यादा ख़तरे में है कि वो समुद्री सतह के नीचे जा सकता है, यानी वो शहर पूरा का पूरा डूबने की वर्ज पे है। अगर हम क्लाइमेट चेंज को डील नहीं करते, ये गेस्ट क्या कर रही है, हमें तो अभी से मैं डराना शुरू हो गई हूँ। लेकिन हमें इस टाइम डरने की ज़रूरत है, पॉइंट ये है, ठीक है, क्योंकि अगर हम इस टाइम ये डर अपने अंदर नहीं रखेंगे तो हमारी कोई भी तरक्की, हम जो भी करेंगे, एक आम शहरी अगर डर रहा है तो इस आम शहरी के डरने से फ़र्क नहीं पड़ेगा जब तक हुकूमती सतह पे हमारे इदारे जब तक इस पे प्लान नहीं करेंगे। तो आम शहरी जितना भी डरेगा, डर के वो क्या करेगा, उस जगह को छोड़ देगा। लेकिन कराची इतना बड़ा शहर, वो पूरा का पूरा डूब जाएगा। आप खुद सोचें वो लोग कहाँ जाएंगे। उसकी वजह से अब ये है कि अगर ये चीज़ हो रही है और लोग माइग्रेट करते हैं कराची से। कराची छोटा मुल्क नहीं है, उसकी पॉपुलेशन छोटी नहीं है। अगर वो माइग्रेट करके किसी और मुल्क पे जाती है, किसी और सिटी में जाती है, वो बर्डन उधर पड़ेगा। तो उसकी वजह से ये हो रहा है कि हमारे पास एक फिनोमिनन ऑफ अर्बनाइजेशन पहले ही बहुत ज़्यादा है। ठीक है, वो क्लाइमेट चेंज को डायरेक्टली लिंक करता है, क्योंकि हम सीमेंट का फ्लोर बना देते हैं, जो हमारे ग्राउंड वाटर रिजर्व है उसके अंदर पानी नहीं जाता सीमेंट की वजह से। ये सारा बर्डन जब उसके ऊपर पड़ेगा तो हमें मज़ीद ज़रूरत पड़ेगी कि मज़ीद जंगल काटें और उन लोगों के लिए रिहाइश का इंतज़ाम करें। अब हमारे पास एक चैलेंज ये भी है कि अगर हमारे पास 1 एकड़ की फॉर एग्जांपल ज़मीन है जिसके ऊपर हमारा जंगल है, हमें इस टाइम फूड भी उतना ही चाहिए, हमें शेल्टर भी उतना ही चाहिए उतनी पॉपुलेशन के लिए। जब हम उस 1 एकड़ ज़मीन के दरख्त काटते हैं तो हमारे पास अब ये ऑप्शन होती है कि हम यहाँ रिहाइश बनाएं या हम यहाँ फसल उगाएं। ठीक है, तो इस टाइम पाकिस्तान के पास ये भी बहुत बड़ा चैलेंज है कि हम उन लोगों को बेघर होने से बचाएं या पहले उन लोगों का पेट भरें, फसलें बढ़ाएं, क्योंकि फसलें जो ऑलरेडी हैं वो तो बारिशों से, सैलाब से तबाह हो रही हैं। तो हमें मज़ीद बढ़ाने की भी ज़रूरत है। क्योंकि हम सिंध के इलाके को देखें ना, जिस तरह बारिश और जिस तरह तबाही हो रही है, वो एक हमारे सामने एक एग्जाम्पल है। और सिंध बहुत ज़्यादा सफ़र करता है। ठीक है, उसके साथ साथ सिर्फ ये नहीं कि वो सफ़र कर रहा है, लोगों में बीमारियों से लेके हद तक वो सारी चीज़ें उतनी ही इम्पैक्ट हो रही हैं। अब वही घर बार खुराक सेहत तमाम चीज़ें डायरेक्टली रिलेटेड। ठीक है, तो पॉइंट इज़ कि क्लाइमेट चेंज आपका इतना डीपली रूटेड है कि वो आपके सोशल सेक्टर से लेके इकोनॉमिक सेक्टर से लेके आपके इन्वायरमेंट तक हर चीज़ को इम्पेक्ट कर रहा है। अगर हम उसकी तरफ आंखें बंद करके कहेंगे ये हमारा मसला नहीं है, हुकूमत कर लेगी, तो ये भी ठीक नहीं है, क्योंकि हम डायरेक्ट ब्लेम गेम। अच्छा, हम करते भी कुछ ऐसा ही है कि ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, मैं इस पे बात क्यों करूं, ये तो हुकूमत का काम है, वो सोचे वो करे। एग्जैक्टली। जब लेकिन यहाँ पे इस वक्त हम सबको मिलजुल कर करने की काम ज़रूरत है, उसकी सोचने की ज़रूरत है, कहाँ मेरी जिम्मेदारी आ रही है, मुझे कहाँ चीज़ों को कंट्रोल करना है, कहाँ हुकूमत की आ रही है, सब अपना अपना रोल प्ले करें, लेकिन ब्लेम गेम नहीं चलेगी। एक चीज़ होती थी पहले ज़माने में बहुत मशहूर, 1 मैन आर्मी। अब उस 1 मैन आर्मी का दौर नहीं है। अब हम लोग अपनी कंट्रीज़ की बाउंड्रीज़ के अंदर भी अकेले इंडिविजुअलाइज्ड नहीं रह सकते। हमें सिर्फ अपने लोकल लेवल के ऊपर नहीं वो करनी कोलैबोरेशन इसको डील करने के लिए। मतलब अगर अवामी सतह से लेके हुकूमती सतह तक और फिर उस नेशनल लेवल से लेके इंटरनेशनल लेवल तक हमें कोलैबोरेशन चाहिए, क्योंकि ये इतना ही मतलब शदीद एक ख़तरा है ओवरऑल ग्लोबल इसको। और इंटरनेशनल सिक्योरिटी की लिस्ट में इस टाइम क्लाइमेट चेंज टॉप पे है बाय द वे। हर साल पेरिस एग्रीमेंट होती है और हर साल हर मुल्क का लीडर आके बहुत बड़े दावे करता है और एक गोल सेट करके जाता है कि 2030 तक पाकिस्तान ने भी किया कि हम अपनी 50% जो इमिशंस है ना कार्बन डाइऑक्साइड की वो रोकेंगे। और उसके लिए हम ये करेंगे कि हम 30% 2030 तक हम 30% जो है वो अपनी जो
एनर्जी सोर्स है अभी वो फॉसिल फ्यूल्स है, यानी हम कोयला, गैस, पेट्रोल इस्तेमाल करते हैं अपने उसमें पावर प्लांट्स के अंदर इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, हम उसकी जगह रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जाएंगे, 30% हम उसको कन्वर्ट करेंगे। कर भी रहा है पाकिस्तान, ऐसी बात नहीं है। द पॉइंट इज कि वो कोशिश जारी है, एक जंग लड़ तो रहे हैं हम, अच्छी बात है, हमें अपनी उम्मीद भी नहीं छोड़नी, तेजी लाने की जरूरत तेजी भी लाने की ज़रूरत है और उसको हमें एक यूनिफॉर्म उसके ऊपर लाने की ज़रूरत है। अब पाकिस्तान का एक सेक्टर है जहाँ पे ये तब्दीली बहुत अच्छे तरीके से देख सकते हैं। आप इस्लामाबाद को ले लें, आपको इस्लामाबाद बहुत सारी चीज़ों में बहुत बेहतर नज़र आएगा। आप वेस्टर्न पंजाब में चली जाएं, आप साउदर्न पंजाब में चली जाएं, आपको वहाँ पे जाके लगेगा कि यहाँ कुछ भी नहीं हो रहा, ठीक है। तो जहाँ एक तरफ आप एक तरफ देख के कहते हैं ना, अच्छा हाँ ठीक है ये गोल हम अचीव कर सकते हैं, हम ये कर सकते हैं, आपको दूसरी तरफ उसका एक बिल्कुल अपोजिट वो भी नज़र आएगा। तो हमें अगर ये चीज़ करनी है ना कि हम इससे लड़ें, पूरे पाकिस्तान के लिए करनी है, किसी एरिया के लिए नहीं कि हमने कराची या इस्लामाबाद या हमने लाहौर, हमने पूरे पाकिस्तान के लिए करनी है, क्योंकि पूरा पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज की जद में है। बिल्कुल, और सबसे ज़्यादा तो वही एरियाज है जहाँ पे ऑलरेडी नहीं है। साउदर्न पंजाब सारी एग्रीकल्चर वहाँ पे है, आपको वहीं पे फ्लड कंट्रोल करने के लिए इक़दाम करने की ज़रूरत है। और आपको सिंध, हमारा सिंध के अंदर हमारा इंडस रिवर सबसे ज़्यादा मेजरली प्रेजेंट है। अब मैंने कराची की बात की, मैंने गवादर हमने बहुत अच्छा डेवलप कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन उसके साथ ही ठट्ठा है, वहाँ हर साल बहुत शदीद सैलाब आते हैं, हर साल ठट्ठा बहुत बुरी जद में आता है सैलाब के, और वो डायरेक्टली इम्पेक्ट करे। द पॉइंट इज़ कि एक बॉर्डर गवादर का जो बहुत अच्छा डेवलप है, हम वो इंटरनेशनल मीडिया पे चला देते हैं। अच्छा आमना, एक चीज़ कि क्लाइमेट चेंज की हम बात करें, जैसे आपने कहा कि अब तो पहले तो 5-7 साल बाद 10 साल बाद हमें सैलाब का सामना होता था, लेकिन अब चूँकि हर साल ये हो सकता है क्योंकि बेमौसमी बारिशें हो रही है, और बारिश भी ऐसी कि जो कि सैलाब की शक्ल इख्तियार कर लेती है। तो ओवरऑल क्लाइमेट चेंज यानी कि बारिशों को तो हम नहीं रोक सकते, या बाकी तमाम चीज़ें जो अभी हमारे उसमें पहुंच में नहीं है, लेकिन जो ये सैलाब आ रहा है और जो इससे मुतासर इलाके हैं या लोग जो भी एरियाज़ हो रहे हैं, क्या एज सुन एज पॉसिबल उनके लिए कोई ऐसी स्ट्रैटेजी, कोई हिकमत अमली हम अपना सकते हैं? एज सुन एज पॉसिबल हम जो कर सकते हैं ना, दो चीज़ें होती हैं क्लाइमेट चेंज को डील करने में। उसको हम कहते हैं, एक को अडाप्टेशन, एक होती है मिटिगेशन। अडाप्टेशन ये होती है कि एक हादसा होना है, एक डिज़ास्टर ने आना है, वैसे आप उसे कंट्रोल नहीं कर सकते। अब आप अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग करें, रिजिलियंट करें कि आप उसे डील कर सकें। और दूसरी चीज़ मिटिगेशन ये होती है कि वो चीज़ सिरे से आए ही ना, ठीक है। पाकिस्तान अभी मिटिगेशन की हद तक नहीं पहुंचा। पाकिस्तान के पास अभी एक वाहिद एज सुन एज पॉसिबल के लिए ऑप्शन अडाप्टेशन की है। सबसे पहली चीज़ उसमें आती है कि आप सबसे पहले अपने लोगों को अवेयर करें कि एक क्लाइमेट चेंज की एक रियलिटी है, ये एक सिर्फ न्यूज़ में देखने वाली या अखबारों में पढ़ने वाली चीज़ नहीं, ये आपके मेरे साथ रोज़ हो रही है, ठीक है। गर्मी की वजह से रोज़ लोग बेहोश हो रहे हैं, गर्मी इस हद तक कभी नहीं, हीट वेव्स सुना भी नहीं था कि कभी इस मौसम में, इस मंथ में कोई इस तरह से इतनी शदीद गर्मी हो सकती है। बाय द वे अप्रैल अब तक पिछले 175 सालों में 2024 का अप्रैल इज़ द मोस्ट वार्म मंथ। इससे पहले इतना शदीद गर्म अप्रैल नहीं गुजरा पिछले 175 सालों में, तो आप इस चीज़ से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। और अब तो वो सर्दी भी नहीं रही जो सर्दी हुआ सर्दियाँ करती नहीं थी। आती। सर्दी अगेन वही चीज़ है कि सर्दी पहले आती थी तो वो 3 से 4 महीने रहती थी, लेकिन ज़रा कंट्रोल्ड। अब सर्दी 2 महीने आती है पर शदीद आती है, ठीक है। अब ये बताने का मकसद ये कि हमारा जो क्लाइमेट है ना, जो वेदर है वो एक्सट्रीम्स पे जा रहा है। अगर हमारे पास अब गर्मी आती है वो शदीद गर्मी आती है जो हीट वेव्स में चली जाती है, हमारे पास सर्दी आती है तो वो इस हद तक सर्दी आती है, बेशक वो 1 महीने के लिए आए, 1.5 महीने के लिए आए हमारे पास, पर वो इतनी शदीद है कि हमारे अंदर वो कैपेसिटी नहीं है, हमारी बॉडीज़ अभी तक अडॉप्ट नहीं की कि हम उस चेंज को उस तरह से डील करें। तो बेसिक स्ट्रेटजी हमारे पास आती है अडॉप्टेशन। अडॉप्टेशन के लिए हमें चाहिए कि हम आवाम को इसलिए अवेयर करें ताकि मैं ये बात अक्सर करती होती हूँ कि हुकूमत के ऊपर प्रेशर डालने वाले होते हैं हमारे लोग, हमारी सिविल सोसाइटी, और सिविल सोसाइटी हमारे आम लोगों की आवाज़ होती है, ठीक है, जो एक ब्रिज को वो कर रही होती है, काम रोल प्ले कर रही होती है कि आवाम की आवाज़ हमने हुकूमत तक पहुँचानी है। इससे हद तक आप हर जगह देखें जो बड़े बड़े मूवमेंट्स हुए हैं ना,
وہ عوام لے کے آئی ہے. حکومت نے اپنی طور پہ کبھی نہیں ریئلائز کر کے کچھ کیا. فیمنزم آئی, لوگوں نے پروٹیسٹ کیے, تب پریشر پڑا حکومت پہ. ابھی عام عوام نے ہی ہاں کرنا ہے, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ عوام کو پتہ ہو کہ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اسی لیے ہم آج یہاں پہ آئی تھنک بیٹھے ہیں کہ ہم انہیں اویئر کریں کہ اب آواز آپ نے اٹھانی ہے. پالیسیز تب بنتی ہیں جب آپ اپنی ریپرزنٹیشن اپنے حق کے لیے, کیونکہ یہ آپ کا حق ہے کہ آپ اس پہ آواز اٹھائیں. بالکل. تو جب ہم سب سے پہلا اسٹیپ اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ اویئرنیس آتی ہے کہ جب ہم وہ کریں گے تو ہمارے پاس بھی اسٹریٹجیز حکومت میں بنانی ہے. ہمارے پاس اس میں بھی کیا ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے اندر ایز سون ایز پاسبل یہ چیز ہو سکتی ہے. باقی ممالک میں کام شروع ہو چکا ہے. اگر ہم خود نئے سرے سے نہیں تو ہم کسی کا کوئی ایک بنا بنایا ماڈل اڈاپٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم ان فصلوں کے اوپر, ان کھیتوں کی طرف جا سکتے ہیں جن کو پانی کی کم ضرورت ہے, یا جو آپ کہہ سکتے ہیں ڈراؤٹ ریزسٹنٹ ہوتی ہیں, جو قحط سالی میں اسٹل مطلب وہ گرو کر سکتی ہیں, پرزسٹ کر سکتی ہیں. تو مطلب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں اب نیو اسپیشیز آف ایگریکلچر کی ضرورت ہے. ہم اب اپنے پچھلے ٹریڈیشنل طریقوں کو چھوڑ دیں. اب دیکھیں, اب یہ عام کسان یا عام بندے کو تو نہیں پتا, یہ اب اسے آپ کو اویئر کرنا ہوگا تو وہ اس طرف آئے گا. اسے یہ یقین دلانا ہوگا کہ یہ فصل بھی آپ کی اسی طرح ہوگی, لیکن اس میں آپ کو زیادہ پانی یا زیادہ اس کو وہ چیزوں کی ضرورت نہیں پڑے گی. بالکل. اور دوسری چیز یہ ہے کہ پانی, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ان کو سیڈز بھی آپ کو پرووائڈ کرنے ہیں. وہ کسان وہ خود تو نہیں لے کے آئے گا. آپ نئے مطلب آپ نئی فصل کا نیا وہ لے کے آئیں گے, ایک نیو اسپیشیز, تو آپ کو وہ کسانوں کے اندر وہ ڈالنی ہے چیز. دوسری چیز رین ہارویسٹنگ. آپ نے اسٹریٹجی کا پوچھا, جو ایز سون ایز پاسبل ہم کریں. ہمارے پاس اس ٹائم بارشیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں, پر ہمیں وہ رین واٹر اسٹور کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے. لوکل لیول پہ ہمارے لوگ بہت زیادہ ٹیلنٹڈ ہیں اس معاملے میں کہ وہ طریقہ کار ڈھونڈ لیتے ہیں. ٹیلنٹ ہے پاکستان کے لوگوں میں, یہ ہم مان سکتے ہیں. کریٹیوٹی بھی ہے, ان کے پاس بہت نئے آئیڈیاز ہوتے ہیں. آپ انہی لوگوں کو تھوڑا سا ایجوکیٹ کریں, تھوڑا سا ٹرین کریں کہ وہ رین واٹر ہارویسٹنگ کے لیے اپنے ہی طور پہ کچھ نہ کچھ کریں, کہ ان کی اپنی فصلیں ایٹ لیسٹ, اگر بہت بڑے لیول پہ نہیں تو ہر کسان اپنی فصل کی حد تک اتنا پانی اسٹور کرنے کے قابل ہو جائے کہ اس کو پانی کی کمی کا سامنا نہ کرنا پڑے شدید ہیٹ ویو کی اس میں. ٹھیک ہے. اور اسی طرح جب یہی ایک اسٹریٹجی آپ فلڈ کے سولوشن کے لیے بھی کر سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کے اندر تھوڑی سی ٹریننگ, تھوڑی سی اویئرنیس, ان کو تھوڑا سا ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ سمجھیں گے نہیں, آپ کو صرف ان کو گائیڈ کر کے ایک ڈائریکشن پہ لے کے آنا ہے کہ وہ اپنے ہی ریسورسز یوز کر کے ایک نیچرل طریقے سے اپنے کھیتوں کو سیلاب سے بچا سکتے ہیں. اس کا ایک اور طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بتائیں کہ اپنی فصلوں کے ارد گرد درخت لگائیں. اس کو ایگرو فارسٹری کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اس سے ہوتا یہ کہ شدید ہوا, شدید بارش میں جو ہماری فصلیں ہوتی ہیں نا, یہ بھی اب جو ہے اویئر کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہمارے کسانوں میں ان کے مائنڈ میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ اگر فصلوں کے ارد گرد درخت ہوں گے تو وہاں پہ فصل جو ہے وہ خراب ہو جائے گی. ہاں, وہ اس کے لیے ایک ریسرچ کی ضرورت ہوتی ہے. اصل میں آپ ہر اسپیشی نہیں لگا سکتے, کیونکہ پلانٹس کے بیچ میں آپس میں بھی مقابلہ شروع ہو جاتا ہے کہ ایک پلانٹ ہو سکتا ہے وہ گراؤنڈ واٹر زیادہ لے لے تو دوسرا امپیکٹ, لیکن اس کے پیچھے پوری ریسرچ ہوتی ہے. اور یہی چیز ایک اسٹریٹجی ہے جو گورنمنٹ کو اس ٹائم کرنے کی ضرورت ہے, ریسرچ ڈیولپمنٹ کے ساتھ, لیکن ایگرو فارسٹری کو پروموٹ کیا جائے ہمارے علاقوں میں, تاکہ ہماری زراعت اس طرح سے امپیکٹ نہ ہو. اور فلڈس سب سے زیادہ کنٹرول ہوتے ہیں آپ کے درختوں سے. ٹھیک ہے. ہم کیونکہ ڈیفارسٹیشن اتنی زیادہ کر چکے ہیں, پاکستان کی آئی تھنک مور دین 50% اس ٹائم جو فارسٹ کور تھا وہ ختم ہو چکا ہے. اور عمران خان کا بہت اچھا وہ 1 بلین پروجیکٹ تھا پاکستان میں. جانے بڑھنا, بریک کے بعد ہم ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں کہ ہم بات کلائمیٹ چینج کی کرتے ہیں, کہ تمام تر جو خطرات ہیں اس کی کرتے ہیں. یقیناً ناظرین, اس میں ہم سب کی ذمہ داری آ جاتی ہے. حکومت کے اوپر آپ تمام تر ملبہ نہ ڈالیں. اس میں کچھ آپ عام شہری ہونے کے ناطے اپنی زندگی کو محفوظ کرنے کے لیے بھی آپ کو کچھ پلان کرنے کی, سوچنے کی ضرورت ہے. مزید گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. بات کر رہے ہیں آج ہم موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے کہ عام زندگی پر اس کے کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں, کن خطرات کا ہمیں سامنا ہے, اور آنے والے وقتوں میں مزید کس طرح سے ہماری زندگی پہ اس کا جو کہوں منفی اس کے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں, اور آیا اس کے لیے کچھ حکمت عملی, کچھ پلاننگ کی ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ایز سون ایز پاسبل ان پرابلم, ان مسائل, ہم کلائمیٹ چینج کی بات کریں تو اس سے نپٹا جا سکے. اسی پہ بات کریں. آمنہ ہمارے ساتھ ہیں. آمنہ, کیا ہم بات کریں تو کیا یہ پاکستان کی آب و ہوا کی ہی تبدیلی زیادہ یہ متاثر ہمارا ملک ہو رہا ہے, یا اوورآل دنیا کی بات کریں تو وہ کلائمیٹ چینج کی زد میں ہے؟
इस टाइम पाकिस्तान میں نے ابھی پہلے بھی یہ بات کی کہ میجر کنٹریبیوٹر نہیں ہے کلائمیٹ چینج کا، تو لیکن پاکستان سب سے زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے کلائمیٹ چینج سے. ٹھیک ہے، یہ جو کلائمیٹ چینج کا ایشو ہے نا، یہ گلوبلی اس ٹائم اتنا زیادہ شدید ہو چکا ہے کہ اس ٹائم ہر لیڈر، مطلب امریکن لیڈر سے لے کے یورپین لیڈر سے لے کے ہمارے پیسیفک ایشیا کے لیڈرز تک، ہر بندہ اس ٹائم اس ہی چیلنج کا شکار ہے کہ ہم نے کلائمیٹ چینج کو ڈیل کیسے کرنا ہے. پاکستان از ناٹ دا اونلی ون، بٹ پاکستان از ڈیفینیٹلی امنگ دا موسٹ ولنریبل. پاکستان اس ٹائم ان ممالک میں سے ایک کی لسٹ میں، جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ اٹس دا 10th موسٹ ولنریبل کنٹری. ٹھیک ہے، ہم سے پہلے آگے وہ افریقن کنٹریز اور وہ سارے کنٹریز ہیں جن کی معیشت اتنی اسٹرانگ نہیں ہے. یعنی کہ دیکھا جائے تو اوور پوری دنیا اس کی زد میں ہے. اچھا، ہم جہاں بات کر رہے ہیں کہ اس سے انسان متاثر ہو رہے ہیں، وہیں پہ حیوان، چرند پرند، جانور جو ہیں وہ بھی اس سے یقیناً متاثر ہو رہے ہیں. تو ان کو جو کلائمیٹ چینج کے خطرات ہے ان کو کیسے بچائیں اس سے؟ کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے ایسے نایاب پرندے تھے جو اب ہمیں دکھائی نہیں دیتے، ختم ہو گئے. انٹرسٹنگلی کارلٹن یونیورسٹی کی ریسرچ ابھی میں پچھلے دنوں پڑھ رہی تھی. مائگریٹری برڈز آپ نے کہا نا دکھائی نہیں دیتے، ان کی وجہ یہ ہے کہ سارے پرندوں نے اور موسٹ آف دا اینیملز دے ہیو اسٹارٹیڈ ٹو مائگریٹ. انہوں نے اپنا جو ہیبیٹیٹ تھا نا، اپنا گھر، اپنا گھونسلہ، وہ مزید ناردرن ایریاز کی طرف بنانا شروع کر دیا، جہاں پہ اس ٹائم گرمی تھوڑی کم ہے. سنا تھا اب تو جانور بھی مائگریٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور بہت زیادہ امپیکٹ ہے. ہم اس کے اوپر بات نہیں کرتے کیونکہ ہم اگین ہومو سینٹرک اپروچ لے کے چلتے ہیں کہ ہماری ساری سوچ یہاں کے ختم ہو جاتی ہے کہ ہم انسان کیسے سروائیو کریں، ہم کیسے ڈیولپ کریں، ہم اپنا لائف سائیکل کیسے. لیکن کلائمیٹ چینج اتنا ہی شدید امپیکٹ کر رہا ہے ہمارے پرندوں کو، ہمارے جانوروں کو، کہ یہ ہماری سوچ ہے وہ آلریڈی اس میں ناپید ہونا شروع ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے، ایک سب سے بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ ختم ہو جانا یا ہجرت کر جانا، اس کے کیا منفی اثرات یہ ہیں کہ ہمارے پرندے، ایک ایکو سسٹم ہوتا ہے نا، ایک فوڈ ویب چلتی ہے، ہر چیز دوسری سے لنکڈ ہے. سب سے پہلے تو ٹھیک ہے کہ ہم اس پورے نیچرل سسٹم کے اندر انڈیویجولی سروائیو نہیں کر رہے. اب دیکھیں ارلی مارننگ جب آپ اٹھتے تھے تو آپ کو کتنی خوبصورت آوازیں آتی تھیں، اب تو گنے چنے پرندوں کی آوازیں، اور آپ کو ایونٹ جانور بھی نظر نہیں آتے. ٹھیک ہے، آپ کو پہلے کہیں نہ کوئی گلہری پھرتی ہوئی نظر آ جائے گی، یا کچھ مطلب بہت بڑے نہیں تو کچھ نہ کچھ چھوٹے چھوٹے جانور آپ کو پھر بھی مل جاتے تھے. اب آپ کو وہ نہیں ملیں گے. ٹھیک ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ نے جنگلات کاٹ دیے ہیں، آپ نے ان کے گھروں کو تباہ کر دیا ہے. تو ایک تو ان کے پاس یہ بھی ریزن ہے کہ وہ اب اپنے نئے گھروں کی تلاش میں دوسری جگہ مائگریٹ کرتے ہیں، اور دوسرا کلائمیٹ نے ان کو امپیکٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، اور ہمارا جو را مٹیریل ہے نا، ہم نے ابھی بات کی انڈسٹریل ریولیوشن آیا، ساری بیسیکلی گیم وہاں سے اسٹارٹ ہوئی کہ ہم نے ڈیولپمنٹ کرنی تھی، ٹیکنالوجی آئی، کاربن ڈائی آکسائڈ نے emit ہونا شروع کیا اور کلائمیٹ چینج ہو گیا. ہمارا را مٹیریل ڈائریکٹلی آتا ہے ہماری بایو ڈائیورسٹی سے. بایو ڈائیورسٹی از کہ ہمارے پاس کتنے جانور ہیں اور کس کس نسل کے ہیں. ٹھیک ہے، ہماری بایو ڈائیورسٹی اس کا سب سے بڑا سورس ہے. ہمارے بہت سارے دوائیاں ہمارے پودوں سے ایکسٹریکٹ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اور ہمارا فوڈ ویب اس طرح سے چلتا ہے کہ فار ایگزامپل اگر ایک پودا ہے، اس کو ایک جانور کی اسپیشی نے کھانا ہے اور اس اسپیشی کو کسی اور اسپیشی نے کھانا ہے. بہت سارے پودوں کو ہمارے پرندے کھاتے ہیں. ٹھیک ہے، اب اگر ہمارے پرندے نہیں ہیں تو وہ ایک پودا جس کو ریگولیشن کی ضرورت تھی نا، وہ اپنی حد سے زیادہ گرو کرنا شروع ہو گیا، کیونکہ جب اس کی پاپولیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے جو پرندہ تھا نا، یا تو وہ ناپید ہو گیا یا وہ مائگریٹ کر چکا ہے. اچھا، میں بات کروں جو شہد کی مکھیاں ہوتی ہیں، کتنے وہ ہمیں کتنی زیادہ تعداد میں ملتی تھی اور پیور ہنی ہمیں ملتا تھا. اب تو وہ شہد کی مکھیاں بھی آپ کو نہیں ملیں گی. اور اس کے آپ نے سنا ہی ہوگا کہ ریڈیو سگنلز، ٹیلی کمیونیکیشن انڈسٹری اس کا سب سے بڑا ریزن ہے. جو ہماری شہد کی مکھیاں ہیں نا، یہ جو ہمارے موبائل ٹاورز اور ٹیلی کمیونیکیشن کے ٹاورز ہیں، ان کے اندر سے جو ریڈیو سگنلز نکلتے ہیں نا، وہ شہد کی مکھیوں کو ڈائریکٹلی امپیکٹ کرتے ہیں. ان کی سینس آف لوکوموشن کے وہ ایک ان کے اندر ایک آپ کے لیے حص ہوتی ہے کہ وہ اپنا کچھ سگنلز کے تھرو اب ٹریول کرتے ہیں. تو ریڈیو سگنلز نے ان کے اس سینس آف لوکوموشن کے ساتھ انٹرپٹ کرنا شروع کر دیا.
وہ اس وجہ سے اتنی ڈیمیج ہو گئی ہیں کہ مطلب ایک تو وہ ڈائریکٹلی مر بھی جاتی ہیں, اور وہ اگر مرے نہ, ان کے مرنے کی اصل میں ریزن یہ ہے کہ وہ انہوں نے جو راستہ اختیار کرنا ہے وہ اس راستے پہ نہیں جا رہی, اکثر وہ اپنے گھونسلوں تک نہیں پہنچ پاتی یا اس طرح کا کچھ, ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے ان کی پاپولیشن جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو گئی. یہ سب سے بڑا شہد کی مکھیوں کا ریزن ہے. پرندوں کا یہ ہے کہ پرندوں کا وجہ یہ کہ کلائمیٹ چینج ہو گیا. ہم ہر سال ہر جگہ پہ ایک فنومین ہوتا ہے. ہمارے پاکستان میں بھی ایک شہر سے دوسرے شہر اکثر بہت سارے پرندے مائگریٹ کر کے آتے ہیں. جب فار ایگزامپل بہار آتی ہے نا, کہتے ہیں بہار از آلویز ایسوسیٹیڈ ود بلاسمنگ فلاورز اور پرندے اینڈ ایوری تھنگ. لیکن دا پوائنٹ از کہ پرندوں کا ایک پرابلم یہ ہے کہ وہ اپنی جو مائگریشن پلان کرتے ہیں نا, وہ ٹیمپریچر سے نہیں کرتے, وہ ڈے لینتھ سے کرتے ہیں. کلائمیٹ چینج نے یہ کیا ہے کہ پرندوں کے اندر جو ڈے کی لینتھ ہے وہ چینج نہیں ہوئی, لیکن ٹیمپریچر انکریز ہو گیا ہے. جو پلانٹس ہیں جو پرندے کھاتے ہیں وہ ٹیمپریچر سے کنٹرول ہوتے ہیں. تو اب ہوتا یہ کہ فار ایگزامپل ایک پرندہ ہے, وہ اپریل کے مہینے میں شروع میں ایک جگہ مائگریٹ کر کے آتا تھا, اور وہاں پہ اس کا ایک اسپیسیفک پلانٹ جو وہ کھاتا تھا وہ اس کو ملا, وہ کھاتا تھا, اور اس کی پاپولیشن وہاں پہ سروائیو کرتی تھی. اب ہوا یہ کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے وہ جو پرٹیکولر پودا تھا نا, اس نے جلدی اگنا شروع کر دیا. لیکن اس پرندے کو اب نہیں پتا کہ نہیں مل رہی. اب جب تک وہ پرندہ اپنے ٹائم کے حساب سے وہاں مائگریٹ کر کے آتا ہے, تب تک وہ پودا وہاں اگ کے ختم بھی ہو چکا ہوتا ہے, اور ان کو ان کی خوراک نہیں ملتی. اچھا, وہ آپ نے بات کی نا جھنڈ کی کہ پرندے جھنڈ میں جاتے ہیں, تو مجھے وہی اپنے بچپنا یاد آ گیا کہ ہم صحن میں بیٹھے ہوتے تھے اور مختلف قسم کے پرندے جھنڈ میں جا رہے ہوتے تھے. بالکل. اب ہم چھتوں پہ چڑھتے ہیں تو ہمیں کوئی ایسا پرندہ, کوئی جھنڈ ہمیں دکھائی نہیں دیتا. آپ کو کسی بھی سیزن میں, اب بہار بھی کب آئی کب چلے گی, اب بہار نہیں آتی, ڈائریکٹ گرمی آتی ہے بیسیکلی. تو خوبصورتی. تو یہ آمنہ, یہ جو کلائمیٹ چینج کے پہ یہ جو اوور آل تمام تر یہ خطرات کی بات کر رہے ہیں, الارمنگ سچویشن ہے, تو اس سے نمٹنے کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں؟ اپنی مدد آپ کے تحت, اگر اداروں یا حکومتی سطح پہ نہ جائیں, آپ اپنی مدد آپ کے تحت ہم کیا اقدامات کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے اپنے آپ کو سیو کرنا اور پروٹیکٹ کرنا سب سے زیادہ ضروری ہے, ایٹ لیسٹ آپ زندہ رہ سکیں, تاکہ سب زندہ رہ. وہ آپ کہتے ہیں نا کہ پہلے آپ اپنے آپ کو سروائیو کریں, اس کے بعد آپ کسی اور کی مدد کریں. تو خود کو تحفظ دیں سب سے پہلے. تو سب سے پہلے یہ بات کرنا اس لیے بھی ضروری ہے. میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ ابھی 2022 میں ہم نے پنجاب کے لیے اسی ارادے سے پورا ہیلتھ ایڈوائزری سسٹم پلان کیا تھا, تاکہ ہم ان کو بتا سکیں کہ ہیٹ ویو ایک بہت امپورٹنٹ ایشو ہے. اگر میں اپنا ذاتی اوپینین دوں تو مجھے ہیٹ ویو سے پروٹیکشن اس حد تک امپورٹنٹ لگتی ہے کہ میں کہتی ہوں کہ جو لوگ اس کو وائلیٹ کر رہے ہیں نا, پروٹوکول فالو نہیں کرتے ہیٹ ویو میں, ان کو سزا ہونی چاہیے, کیونکہ آپ ڈائریکٹلی انسانی جانوں کے ساتھ کھیل رہے ہو وہاں پہ. آپ اپنے دشمن خود بن رہے ہیں, آپ کو بتایا جا رہا ہے ہیٹ ویو ہے, آپ پہلے تو گھر سے باہر نہ اگر نکل رہے ہیں تو کن کن جو اقدامات ہیں آپ نے انہیں فالو کرنا ہے, جس میں اسکولس فار ایگزامپل سب سے زیادہ, ہمارے سب سے زیادہ سینسٹیو پاپولیشن میں ہمارے بچے آتے ہیں سب سے پہلے, اور ہمارے بزرگ اور خواتین, ٹھیک ہے. ان کو سب سے پہلے فار ایگزامپل اسکولس ہیں, ان کو سب سے پہلے یہ ضرورت ہے اپنے حد تک کہ اگر ہیٹ ویو آ گئی ہے, آپ اسکولس کا ٹائم اب ہوا بھی ہے, مطلب 11 تک انہوں نے چینج کر دیا, لیکن سب سے پہلے بہت اسٹرکٹلی آپ اپنے آپ کو بچائیں ہیٹ ویوز سے. اور باقی ایون دس اپلائز فار اسموگ ایز ویل. کوئی بھی ایسا ایونٹ ہوتا ہے, اسموگ سردیوں میں آتی ہے یا گرمیوں میں ہیٹ ویو آتی ہے, سب سے پہلے آپ کا اپنا تحفظ آپ کے ہاتھ میں ہے, ٹھیک ہے. آپ بلا وجہ گھر سے نہ نکلیں, آپ گھر سے نکلیں اسموگ ہے تو ماسک پہن کے نکلیں, ویسے نکلیں تو اپنے پاس ٹھنڈے پانی کی بوتل نکلیں. اول تو سجیسٹڈ ہے کہ آپ کو صبح 10 سے لے کے شام 5 بجے کے بیچ میں گھروں سے باہر نہیں نکلنا چاہیے جب ہیٹ ویو ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ہیٹ اسٹروک کے چانسز بہت زیادہ ہیں, ڈائریکٹلی آپ ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے آپ مر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اور لوگ مرتے ہیں, ٹھیک ہے, مر رہے ہیں لوگ ہیٹ ویو سے. کراچی میں اتنی شدید ہیٹ ویو آتی ہے, بہت سارے لوگ. ہم نے اس کے باوجود ہم اس سے سبق نہیں سیکھتے, یہ بندہ بھائی ہیٹ ویو سے مرا ہے تو مجھے اب, جیسے وہ کورونا کی بات کرے تو ہم کتنی احتیاط کرنے لگ گئے تھے. ہاں ایگزیکٹلی, کیونکہ ڈر آیا نا جب ہم نے دیکھا ایک میسو اماؤنٹ میں لوگ مرنا شروع ہو گئے ہیں. مطلب وہی بات ہے کہ ہم لاتوں کے بھوت ہیں نا, جب تک ہم اپنے سامنے وہ موت نہیں دیکھی تو ہم نہیں مانیں گے. تو سب سے پہلی اسٹریٹجی آپ کی اب آپ کو حکومت بھی آ کے ماسک نہیں پہنائیں گی,
देंगी, आई एम सॉरी टू से। हुकूमत से पैगाम या इस तरह के प्रोग्राम हो सकते हैं, वो आपको बता सकते हैं कि ये इशू आ रहा है, तो ये इसके लिए ज़रूरी हिदायत है, आपने इस पे आपने अमल करना है, फॉलो आपने करना है, अपने आप को वो तो ज़बरदस्ती तो करवाने सर। तो सबसे पहले आपकी अपनी सेफ्टी, उसके बाद ये कि अब एक दफ़ा आपकी सेफ्टी हो गई है ना, अपने उसके बाद आप आगे सोचें कि अब आपने कैसे क्लाइमेट चेंज से डील करना है अपनी हद तक। आप हर इंसान की अपनी भी एक कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशन होती है, ठीक है, आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं। आप अपनी हद तक आप प्लास्टिक ना ख़रीदें, आप अपनी हद तक एनर्जी एफिशिएंसी के ऊपर आएँ। आप मतलब अपने घरों में आपने अपने प्लास्टिक की बात की ना, तो मैं ज़रूर इसमें ऐड करना चाहूँगी। हमारी हुकूमत अगर बैन लगाती है, पाबंदी लगाती है, तो हम ऐसी कौम है, वेरी अनफॉर्चुनेटली, बड़े दुख के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, हम ऐसी कौम है, हम छुपा के रख लेते हैं, और कोई कस्टमर या किसी को देना बताना मत, वो छुपा के इसलिए रखे हुए ना कि वो फाइन हो जाता है। हम ऐसी कौम है, तो ऐसी कौम से फिर क्या तवक्को रखें? इसमें फिर हम हंस के यही कह सकते हैं कि एक बंदे को खुद मरने का शौक है, तो आप उसको कैसे बचाएंगे? अपनी जात तक नहीं, वो दूसरों को भी उसके साथ। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि क्रिमिनलाइज्ड क्राइम है ये, एक जुर्म है हीट वेव में। अब क्लाइमेट चेंज को आपको इस लेवल पे आके सोचना पड़ेगा कि जो उसको फॉलो नहीं कर रहा वो अपना नुकसान तो कर रहा है, वो अपने साथ साथ बाकियों का नुकसान भी कर रहा है, ठीक है, तो उसको आप एक क्राइम कंसीडर करें, आप पेनल्टीज डालें, ठीक है, लेकिन अगेन वो हुकूमती लेवल का वो है, ये मेरी ज़ाती ओपिनियन होती है हमेशा, लेकिन अपनी लेवल पे आपको समझने की ज़रूरत है। लेवल पे फाइन हुआ, लेकिन हम ऐसी कौन है, छुपा के हम वो कर रहे हैं, हम बाज नहीं आते, तो वहाँ पे अब हुकूमत क्या करे? कुछ नहीं करे, वो आपको उठा के जेल में डालेगी, आपका दिमाग तो नहीं सही कर सकती ना। अगेन बात ये कि माइंडसेट चेंज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए मैंने आपको कहा था कि हमारी जनरेशन में तो मुझे मुमकिन नहीं लगता, हमारी शायद अगली से अगली जनरेशन तक हम लोगों में इतनी अवेयरनेस आ जाए, ऐसा हो जाए। तो ज़रूरी इक़दामात की मैंने बात की, तो अगर हीट वेव की बात कर लें तो इसमें किन चीज़ों को हम फॉलो करें तो आया इससे हीट स्ट्रोक से बचा जा सकता है? अच्छा, हीट स्ट्रोक को आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एक चीज़ होती है हीट स्ट्रोक, एक चीज़ होती है हीट स्ट्रेस, ठीक है, ये दोनों थोड़ी डिफरेंट होती हैं आपस में, लेकिन इनको पहले तो आपको ना समझना ज़रूरी है कि आपको कहीं हीट स्ट्रोक आ तो नहीं रहा। उसकी कुछ अलामात में से एक है कि आपको पसीना आना बंद हो जाता है, आपका बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज़ हो जाता है, आपको बुखार फील होता है, नोज़िया, वॉमिटिंग, आपके सर में बहुत शदीद दर्द उठती है, ठीक है, और आपको बेहोशी, चक्कर, ये हीट स्ट्रोक में होता है। दर्द का जो एरिया वो आपका सेंटर वो आपका सेंटर होता है, ठीक है। तो उससे बचने के लिए अब आपको अक्सर होता है ना, हम नॉर्मल सर दर्द को कहेंगे कि मुझे हीट स्ट्रोक तो नहीं हो गया, तो इसका सर दर्द भी ज़रा मुख्तलिफ है। वो हीट स्ट्रेस हो सकता है। हीट स्ट्रेस में आपकी बॉडी से पसीना आ रहा होता है, लेकिन हीट स्ट्रोक में आपको पसीना आना भी बंद हो जाता है, ठीक है। तो ये एक डिफरेंस होता है। आपको अगर आपको पसीना आना बंद हो जाए और आपकी तबीयत ख़राब हो, आपको पता हो जाए आपको हीट स्ट्रोक हो रहा है और आप डिहाइड्रेशन का शदीद शिकार हो चुके हैं। सबसे पहले हीट वेव से बचने के लिए आप पानी सबसे ज़्यादा पिएं, ज़्यादा से ज़्यादा अपने पानी के अंदर नमकियात का इस्तेमाल करें, लेमन वाटर या कोई जूसेस ले लें, ठीक है। उससे होता ही है कि आपकी बॉडी का जो वाटर कंटेंट है ना वो स्टेबल रहता है और आपको कम से कम डिहाइड्रेशन नहीं होती। दूसरी चीज़ ये है कि सर नंगा करके धूप में ना, अव्वल तो आप ना जाएं, पीक आवर्स में आप घर से ना निकलें तो बेहतर। अगर निकलना पड़ता है तो आप यूज़ करें, अम्ब्रेला यूज़ करें, या अपने गर्दन पे या सर पे एक गीला कपड़ा या इस तरह की कोई चीज़ ज़रूर रख के निकलें, गीला टॉवल या इस तरह की कोई चीज़। और शेड्स में जितना पॉसिबल है शेड्स में रहें। पैगाम क्या देंगे नाज़रीन को? मेरा पैगाम एक बहुत सिंपल सा है लेकिन इंडिविजुअलाइज्ड है। वो सिर्फ इतना सा है कि क्लाइमेट चेंज किसी एक जंग है जो हर इंसान ने अपने तौर पे लड़नी है, ठीक है। तो इस हर जंग की तरह हर बंदे ने अपनी सर्वाइवल खुद देखनी है, हर बंदे ने अपनी जिम्मेदारी खुद उठानी है, और हर बंदे ने जब तक अपनी जिम्मेदारी का एहसास करके जिम्मेदारी नहीं उठाएगा वो किसी और की मदद भी नहीं कर सकता। बिल्कुल। तो मेरा पैगाम बस इतना ही है कि क्लाइमेट चेंज से डील करने के लिए हर बंदे को खुद ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया आमना, वक्त दिया आपने। यकीनन नाज़रीन इंतहाई अहम टॉपिक और बड़ी खूबसूरत इन्होंने बात की कि अपनी मदद आपके तहत हर इंसान ने अपनी जंग खुद लड़नी है, अपनी सेहत की हिफाजत आपने खुद करनी है। क्लाइमेट चेंज की ज़द में हम सब लोग हैं, तो ये ज़रूर देखिएगा कि आया क्या आप अपनी हिफाजत कर रहे हैं या नहीं। ब्रेक की जाने बढ़ना, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक बहुत अहम है, डिजिटल आर्ट पे हम बात करेंगे, इन डिटेल आपको बताऊंगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का दूसरा टॉपिक हमारा बहुत अहम है। बात हम करने जा रहे हैं आर्ट के हवाले से, लेकिन आर्ट कौन सा? डिजिटल। हम बात करते हैं कि टेक्नोलॉजी ने अपनी बड़ी गहरी जगह हमारी ज़िंदगी में बना ली। दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, हर चीज़ में जिद्दत आती जा रही है। तो यकीनन डिजिटल आर्ट की जब हम बात करते हैं तो लोगों में इसका जो बढ़ता हुआ एक शौक़ है, या ये एक ऐसा शोबा जिसमें लोग आना चाहते हैं, अडॉप्ट करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, उस पे हम बात करेंगे कि आया इसमें ऐसा क्या है, डिजिटल आर्ट की तरफ हमारी यूथ इतना क्यों इन्वॉल्व हो रही है, इसका रुझान क्यों बढ़ रहा है, और अगर कोई सीखना चाहता है डिजिटल आर्ट तो कैसे वो सीख सकता है। बेसिक किन चीज़ों का हमें ख्याल रखना है, क्योंकि किसी भी फील्ड में जब आप जाते हैं, किसी भी हुनर को जब आप सीखते हैं तो यकीनन वक्त लगता है और उसके कुछ बेसिक कुछ तकाज़े होते हैं जो आपने पूरे करने हैं। लेकिन डिजिटल आर्ट की जब हम बात करते हैं तो इसके भी कुछ तकाज़े हैं, इसको सीखने के, फिर इसमें सर्वाइव करने के, फिर इसमें नाम बनाने के। हर चीज़ में जो है वो आपको वक्त भी दरकार होता है, और आपको आपकी जो मेहनत, आपकी स्ट्रगल है वो भी इसमें यकीनन बहुत अहमियत के हामिल है। तो इसी पे हम बात करेंगे कि आया ये डिजिटल आर्ट है क्या, ये भी हम इन डिटेल बात करते हैं, और सोसाइटी में इतनी तेज़ी से ये शोबा क्यों तरक्की कर रहा है ये जानना भी बड़ी ज़रूरी है हमारे लिए। तो इस पर डिस्कशन के लिए मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जी, हमेशा हमारे प्रोग्राम में आपने देखा होगा कि यूथ को, यंगस्टर्स को बड़ा अप्रिशिएट किया जाता है, प्रमोट किया जाता है। तो हमारी आज की मेहमान भी, उनका शुमार हमारे यूथ में ही होता है, ख़वातीन जो कि किसी से कम नहीं है। तो इनको मैं खातून नहीं कहूँगी, प्यारी सी बच्ची हैं, प्यारी सी लड़की हमारे साथ है। मोमना इसहाक हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम मोमना। वालेकुम सलाम। कैसी हो आप? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप सुनाएं? मैं बिल्कुल ठीक, बड़ी प्यारी लग रही हूँ माशाल्लाह। थैंक यू सो मेकअप मच। किसने किया? खुद किया है। खुद किया भाई। हमारे जो यूथ है मल्टी टैलेंटेड है। मुझे बताओ मोमिना कि ये डिजिटल आर्ट की तरफ आना, पहले तो मैं आपके शौक़ की बात कर लेती हूँ। हमारे बच्चों से पूछे क्या बनना चाहते हैं, मुझे पायलट बनना है, मुझे आर्मी में जाना है, मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे वकील बनना है, मुख्तलिफ शोबों की वो बात करते हैं। लेकिन आपने ये शोबा अपनाया डिजिटल आर्ट का, ये बचपन से शौक़ था या फिर बाय चांस इस फील्ड में आ गए? बचपन से था, मतलब स्केचिंग वगैरह करती थी मैं। अच्छा। और वो जो बच्चों की बुक्स होती है उसमें मैंगोज़ वगैरह, कलरिंग वगैरह जो होते हैं वो किया करती थी। लेकिन फिर एक टाइम पे छोड़ दिया था क्योंकि स्टडीज़ डिफ़िकल्ट हो गई थी, साइंस रख ली थी। कितने बचपन में शुरू किया था? वैसे आप अभी भी छोटी हैं। बचपन से जब पेपर्स होते थे तो पेपर ख़त्म होने के बाद जो वो शीट्स बचती हैं उस हाँ। पे वो जो कार्डबोर्ड पे ड्राइंग हुई होती थी, बारबीज बनी होती थी, उन्हीं को कंपटीशन लगाया जाता था साथ वाली फ्रेंड से कि किसका ज़्यादा अच्छा बने। और जब अच्छा बने तो खुशी होती थी, और ना बने तो फिर गुस्सा आता था। हाँ, ज़ाहिर गुस्सा तो फिर आता है। मुझे ये बताओ कि जब आप तकरीबन ओवरऑल कितने साल हो गए आपको डिजिटल आर्ट के अंदर? मैंने 2 साल 2 साल हो गए माशाल्लाह से। तो 2 साल में जब आपने इस शोबे को अडॉप्ट किया तो अम्मा अब्बा ने कहा नहीं कि नहीं मोमिना तुम अपनी पढ़ाई पे तवज्जो दो, तुम्हें डॉक्टर बनना है, वकील बनना है, इंजीनियर बनना है, या किसी और शोबे में जाना है? उन्होंने कहा नहीं? नहीं, मेरे मामा पापा मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं। उन्होंने कहा था कि आपने जो भी मतलब प्रोफेशन चूज़ करना है वो आप कर सकती हैं। मैंने 10th क्लास के खुली एग्जाम आज़ादी दे दी? जी, खुली आज़ादी दे दी। 10th क्लास के बाद जो है वो मतलब फ्री थी मैं। तो अच्छा। मैंने दोबारा से स्केचिंग स्टार्ट की और फिर यूट्यूब की वीडियोस बनानी स्टार्ट की कि मैं ड्राइंग करूँ, और सब ट्राइपॉड वगैरह सेट करके फिजिकली स्केचिंग करती थी मैं। अच्छा। और उसके बाद फिर मैंने मतलब आप ही मेरी बड़ी बहन है, उन्होंने भी स्टार्ट किया था मेरे साथ। तो उन्होंने ट्राई किया कि मैं डिजिटल आर्ट भी मतलब देखती हूँ, क्योंकि ये बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है। HPs जो होती हैं, डिफरेंट पेंसिल्स होती हैं, 6 HP और बाकी HPs, ये सारी लेना। उसके बाद फिर स्टूडेंट थी क्योंकि मेरे पास इतनी इनकम भी नहीं थी, तो वो सारा ख़रीदना और फिर पेंटिंग वगैरह ख़रीदना और मतलब उन सबको देखना। यानी कि इसके जो चीज़ें, जो पेन पेंसिल्स या जो भी इसमें रिक्वायरमेंट होती है वो महंगी है? जी महंगी है, जो या फिजिकल आर्ट के लिए कहने तो महंगी होंगी। जी, पॉकेट मनी 50 और 100 होता था, उसमें कहाँ से होता है। उसे वो मुश्किल है, अफोर्ड करना उसमें मुश्किल हो सकता है। तो क्या घर में, फैमिली में कोई और ऐसा था जो डिजिटल आर्ट में था, आपको गाइड कर सकता? क्योंकि किसी भी चीज़, किसी भी शोबे में जाना हो तो आपको हाव नो तो होने चाहिए। तो कोई आपकी फैमिली में पहले से था इस डिजिटल आर्ट के अंदर? मेरी बड़ी बहन है, उन्होंने किया ये स्टार्ट, तो उसको उनको देख देख के फिर मैंने, जब उन्होंने स्टार्ट किया था तो उनके साथ मैं भी देखा करती थी बैठ के कि ये कैसे करी हैं, फिर मेरा भी इंटरेस्ट अच्छा, आप पैदा उनके हुआ। काम से इंस्पायर हुई थी या उनकी इनकम से? उनके काम से। इनकम तो उनकी भी 2 साल बाद स्टार्ट हुई थी, हाँ। लेकिन मैं उनके काम से इंस्पायर हुई थी क्योंकि मज़ा आता है, क्योंकि इंटरेस्ट भी था डिजिटल आर्ट में। मतलब स्केचिंग वगैरह भी वैसी होती है जैसे मोबाइल पे होती है, डिजिटली होती है। अच्छा, इसके अलावा हम देखते हैं कि हम जब नौजवानों की हम बात करते हैं कि हमारे यूथ माशाल्लाह से उसमें बड़ी काबिलियत है। वो इतनी काबिलियत है कि हर फ़न मौला हम उन्हें कह लेते हैं। हम अपने नौजवान को मल्टी टैलेंटेड
جو ہے وہ کہتے ہیں، لیکن جب والدین کی بات آتی ہے، ماں باپ کی بات آتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں میرا بچہ ڈاکٹر بنے گا، میرا بچہ انجینئر بنے گا، میرا بچہ وکیل بنے گا، یعنی کہ مختلف شعبوں کی وہ بات کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اگر میں آپ کے بات کروں آپ کے والدین کی، تو انہوں نے ایسی کوئی ڈیمانڈ نہیں رکھی کہ میری جو بیٹی ہے مومنہ وہ بنے گی تو ڈاکٹر یا انجینئر یا وکیل بنے گی، یعنی یہ فل ٹائم سپورٹ تھی یا کہیں نہ کہیں انہوں نے اپنی رائے رکھی؟ نہیں، میری بڑی بہن جو ہے وہ پہلے ڈاکٹر بننا چاہتی تھی. اچھا. لیکن پھر ان کا نہیں ہو سکا، مطلب وہ نہیں پڑھ سکے آگے سے، تو کوئی مارکس وغیرہ کم آگے تھے، تو اس لیے پھر وہ ڈاکٹر نہیں بنی، انہوں نے پھر یہ آگے سے فیلڈ جوائن کر لی. تو بابا مما نے پہلے کہا تھا کہ ایک دم سے کہ تم میڈیکل رکھ لو، تو میری بہن نے کہا نہیں، اس کو اگر جو شوق ہے اس کو جو شوق ہے وہ اس کو کرنے دے. اچھا. تو میں رکھنے کے لیے گئی تھی آرٹس 9-10 کے لیے نا، لیکن وہاں جا کے میں نے بکس دیکھی تو کیمسٹری اور فزکس کی، تو میرا انٹرسٹ پیدا ہوا اور میں نے سائنس رکھ لی. اور گھر آ کے بتایا میں نے سائنس رکھ لی ہے، تو کہتے ہیں تمہیں فیشن ڈیزائننگ کرانی تھی اور تم نے سائنس رکھ لی. میں نے کہا نہیں بس شوق ہے، اور وہ اتنا شوق تھا کیونکہ تو پھر میں کلیئر کر لی 10th اور آگے اب فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر. کیا بات. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے جو باقی یوتھ ہے جن میں اب ماشاء اللہ بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے، وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن ماں باپ کی کہیں مرضی آڑے آ جاتی ہے، تو وہ ماں باپ کی مانتے ہیں یا اپنی خواہش کو پورا کرتے ہیں؟ کچھ اسٹوڈنٹ مانتے ہیں ماں باپ کی، مان لیتے ہیں، اور پھر اگر وہ کامیاب ہو جائے تو اچھی بات ہے، لیکن اچھا اگر میں آپ سے یہ سوال کروں، آپ کے سامنے چوائس رکھتی جاتی ہے، اب آپ کو شوق ہے ڈیجیٹل آرٹ کی طرف آنے کا، آپ کو پینٹنگ کا شوق ہے، اسکیچنگ کا آپ کو شوق ہے، آپ کے سامنے چوائس رکھتی جاتی ہے کہ نہیں مومنہ آپ اسکیچنگ آپ ڈیجیٹل آرٹ کی طرف مت جاؤ، آپ ڈاکٹر انجینئر وکیل یا کسی اور شعبے میں چلی جاؤ، تو آپ کیا چوز کرتی؟ میں ڈیجیٹل آرٹ چوز کروں گی، لیکن میں دیکھوں گی اگر میں دوسرا ڈیمانڈ کون کر رہا ہے، ماں باپ کر رہے ہیں یا کوئی اور کر رہے ہیں؟ لیکن میں یہ بھی دیکھوں گی کہ اگر میں دونوں کو مینیج کر سکتی ہوں ساتھ، تو پھر کیونکہ آپ ڈیجیٹل آرٹ کو مینیج کر سکتے ہیں دوسرے پروفیشن کے ساتھ. ابھی جیسے میں ICS کر رہی ہوں اور میرا آگے BSIT کا ارادہ ہے، اور آگے پھر دیکھوں گی کوئی اچھی سی پروفیشن چوز کروں IT سے ریلیٹڈ، تو پھر دونوں کو ساتھ لے کے چل رہی ہوں، تو ایسے بھی کر لوں گی. تو آپ نے یعنی کہ آگے فیوچر پلان یہ سوچ لیا کہ میں ڈیجیٹل آرٹ کو بھی ساتھ لے کے چل سکتی ہوں اور کسی اور شعبے میں بھی ایکسل کروں گی؟ جی زبردست. تو مشکل اگر ہوا تو نہیں ہوگا، اب عادت ہو گئی ہے. ہاں 2 سال میں عادت ہو گئی ہے نا. اب مزید اب جب پریکٹیکل لائف میں جائیں تو کافی کچھ آپ کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے، تو اس میں اب دونوں میں سے کوئی ایک شعبہ رکھنا ہو، کوئی ایک فیلڈ. پھر میں ڈیجیٹل آرٹ کو چوز کروں کیونکہ اس میں مجھے زیادہ اچھا لگتا ہے. زیادہ محبت ہے ڈیجیٹل آرٹ کے ساتھ. جی ہاں. تو اس کو لے کے آگے کیا مزید اور کیا ویژن ہے کہ اگر آپ مزید سیکھتی ہیں تو اس میں کس طرح کی اسکیچنگ پہ زیادہ زور دیں گی یا کس طرح کے آرٹ کی طرف زیادہ جائیں گی؟ پہلے میں ہاف پورٹریٹس بناتی تھی، جیسے DPs وغیرہ ہوتی ہیں وہ. پھر میں نے ویڈنگ کا اسٹارٹ کیا، ابھی میرا جو کام چل رہا ہے وہ میں نے ویڈنگ کا اسٹارٹ کر دیا ہے، لہنگے بنانا اور وہ گرومز وغیرہ کے ساتھ لگانا. اور آگے میں نے اینیمیشن اسٹارٹ کرنی ہے، اور کیونکہ وہ مجھے انٹرسٹ ہے اس میں کہ بھائی کیسے اس کو موو کرانا ہے. اچھا مشکل نہیں ہوتا کہ اب جیسے ویڈنگ کی آپ نے ذکر کیا، آپ پراپر ایک برائڈ ہے، اس کو شادی سے پہلے آپ نے دکھانا ہے کہ آپ کتنی پیاری لگ رہی ہیں، تو یہ چیزیں مشکل نہیں ہوتی ہیں؟ مشکل ہوتی ہیں، لیکن پھر اگر آپ کا انٹرسٹ ہو تو پھر آپ کر لیتے ہیں. یہ بات تو ہے. تو یہ 2 سال کے اس ٹینیور میں کوئی ایسے ٹائم یا کوئی ایسا لمحہ آیا ہو کہ آپ نے کسی کی اسکیچنگ کی ہو، آپ نے اس کو ایک یہ ڈیجیٹل آرٹ کے تھرو خوبصورت سی پکچر ڈرا کر کے دی ہو، لیکن اسے اس قدر پسند نہ آئی ہو، آپ تھوڑی سی ڈس ہارٹ ہوئی ہو، ایسا کوئی لمحہ آیا؟ ہوتا ہے. اگلے مطلب جب پہلے ڈیجیٹل آرٹ اتنا زیادہ فیمس نہیں تھا، اتنا ایڈوانس نہیں تھا سب کچھ، تو جب کسی کو بنا کے دکھاتی تھی تو وہ کہتے تھا مطلب ٹھیک ہے اس نے تم نے کیا خاص کیا، مطلب کیا کیا، مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہا، بس تم نے ڈیجیٹل آرٹ ہے، تم نے اسے سمجھ ہی نہیں آتی تھی. میں نے خود ڈرا کیا ہے پراپر، اور سب کچھ میں نے اپنی میم کو دیا تھا پرنٹ کرا کے اٹینڈنس رجسٹر کے لیے، کیونکہ میں CR تھی سیکنڈ ایئر میں، تو میں نے ان کو پرنٹ کر کے دیا تھا. میم کو بہت پسند آیا تھا. لیکن جو اسٹوڈنٹس وہ کہتے ہیں تم نے اس میں کیا خاص کیا، مطلب اس میں کیا ہے، کچھ بھی تو نہیں ہے، بس پینٹ ہی ہوا ہوا ہے. تو میں ان کو کہتی تھی کہ جب تم ٹرائی کرو گے تب تمہیں پتہ چلے گا. اچھا یہاں پہ دیکھیں لوگ بڑا ڈی موٹیویٹ، جیسے ابھی آپ نے بات کی کہ لوگ کہتے ہیں کہ کون سے تم نے اتنا تیر مار لی، کیا اس میں بڑا آسان کام ہے، یہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے. تو خود کو پھر موٹیویٹ کیسے کرتی تھی؟ کیونکہ لوگ تو آپ کو لمحہ بہ لمحہ ہر جگہ کہیں نہ کہیں آپ کو ڈی موٹیویٹ کرنے میں لگے رہتے ہیں. آپ کا کام اچھا ہو تو بھی کیڑے نکال لیتے ہیں. اب بات آ جاتی ہے کہ آپ میں وہ سیلف کانفیڈنس لوز نہ ہو، وہ ہمیشہ بوسٹ رہے، اپنے آپ کو کسی نہ کسی وجہ سے آپ نے ایکٹیو رکھنا ہے، آپ نے موٹیویٹ رکھنا ہے. تو موٹیویشن کہاں سے لیتی تھی آپ؟ آرٹسٹ کی ایک عادت ہوتی ہے، وہ جو بھی چیز دیکھتے ہیں نا اس کو کہتا ہے کہ اچھا اس کو بھی جو ہے ڈیجیٹل آرٹ میں کر لیتے ہیں، کیسے لگے گا. تو وہی میں جب کوئی چیز دیکھتی تھی، لہنگا وغیرہ دیکھتی تھی ریاست میں، کہتی مطلب اس کا ڈیجیٹل آرٹ میں آ کے چیک کر لیتی ہوں، شاید اگر میرے سے نہیں بھی بنتا تو ٹرائی کر لیتی ہوں، ایک دن بن جائے گا. اس طرح جب اگر وہ اچھا بن جاتا ہے، مطلب پہلے 1-2 دفعہ ایسا ہوا کہ وہ صحیح نہیں بنا، ایسا ہوتا تھا کہ آپ نے مومنہ یو کین ڈو اٹ،
मुबीना तुम कर सकती हो, कुछ भी नामुमकिन, कुछ भी मुश्किल नहीं है तुम्हारे लिए। जी ऐसे होता था। हाँ। मैं कहती थी कि अगर ये ख़राब बन गया है तो खैर दोबारा से पेंट डालो, दोबारा से इसका स्केचिंग वगैरह करो और देखना इस बार ठीक बनेगा, और वो होता था। पहले अगर ख़राब बना तो अगली बार वो बहुत अच्छा बन जाता था। अच्छा। तो फिर खुद ही मोटिवेशन आ जाती थी। खुद ही कि बस कोई बात नहीं, एक दफ़ा ख़राब हुआ, गलती हो जाती है, चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। एक स्केचिंग में या एक पिक्चर ड्रॉ करने में, अगर वेडिंग की ही बात करूँ, आपने ब्राइड ग्रूम का आपने बनाना है, तो कितना वक्त लग जाता है उसमें? स्टार्टिंग में अगर आप बिल्कुल बिगनर हैं, आपने बिल्कुल स्टार्ट किया, तो आपको 2 हफ्ते भी लग सकते हैं एक आर्ट पे, क्योंकि मुझे लगे क्योंकि मैं स्टडीज़ भी साथ मैनेज करी थी और मैंने मोबाइल मतलब 4 बजे शाम को उठाना था और 5, 6, 7, 8 बजे तक मुझे ये करना था। उसके बाद 2 घंटे जो है मैं ड्रामास भी देखती थी और फिर मैंने रात को जाके, तो हम छोड़ नहीं सकते भाई, रात को जाके पढ़ाई भी करना था, टेस्ट भी देने होते थे और मार्क्स भी अच्छे आने चाहिए थे, तो फिर सब कुछ मैनेज करना होता था, तो ये थोड़ा मुश्किल होता था। लेकिन फिर मैंने मतलब एक स्केड्यूल बना लिया, उस पर अब पूरा उतरी हूँ तो अब आसानी हो जाती है। अब पता है कि इतने घंटे मैंने ये काम करना है, उसके बाद इतने घंटे मैंने ये काम करना है। जी, अगर जब आप स्कूल जाते, कॉलेज जाती, तो कोलीग्स की तरफ से क्या रिस्पॉन्स आता है जब वो आपकी स्केचिंग को देखती है? तो ख्वाहिश ज़ाहिर करती है कि हमें भी डिजिटल आर्ट सिखाओ, हमें भी सीखना है, ये तो बड़ा अच्छा काम है। जी वो कहती है उतनी हमें सिखाओ, लेकिन जब उनको स्टार्ट कराओ तो 2-3 ही दिन बाद जो है ना उनका बस हिम्मत जवाब देते हैं कि नहीं अब नहीं करना, बस यार इसमें क्या खास है, बस पूरा घंटा बैठे रहो, कमर दुख जाती है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। मैं कहती थी आप तो कर ही नहीं सकते। काम कोई भी आसान नहीं होता, आपको वक्त तो लगता है, मेहनत तो करनी पड़ती है। तो शुरू में आप देखिए, प्रोफेशनल किसी भी शोबे को, किसी भी चीज़ को अडॉप्ट करने के लिए आपके उस्ताद का होना तो ज़रूरी है, सीखना तो पड़ता है आपको। तो आपने क्या स्टार्ट में किसी से सीखा? ठीक है, आप स्कूल कॉलेज में स्केचिंग करती थी, ड्राइंग, वो आपके एक कहते हैं ना आपके हाथ में सफाई थी, लेकिन किसी भी शोबे को प्रोफेशनली अडॉप्ट करने के लिए, क्योंकि आपने क्लाइंट्स के साथ डील करना है, तो उस चीज़ को अडॉप्ट करने के लिए उस्ताद का होना, उससे सीखना प्रॉपर, आपको कहीं कोई गलती हो रही हो तो वहाँ आपने कैसे उसको सॉर्ट आउट करना है, मैनेज करना है, तो कोई उस्ताद था, किसी से सीखा? जी मेरी बड़ी बहन जो है वो प्रोफेशनल हो चुकी थी जब तक मैंने स्टार्ट किया, उस्ताद बन गई। उनसे जो मदद होती थी, मैं कहती थी ये बाल नहीं बन रहे आपकी, तो वो थोड़ी शेडिंग वगैरह कर देती थी, फिर अगली बार मैं खुद ट्राई करती थी तो वो ठीक हो जाता, बन जाता था। इसके अलावा थोड़ा बहुत यूट्यूब से देख लेते थे, क्योंकि यूट्यूब बहुत मतलब हेल्प कर देता है आपका, बहुत प्रोफेशनल जो है वो आर्टिस्ट वो आपको वीडियो सिखाते होते हैं, तो इसलिए वहाँ से सीखा और बहन ने सिखाया। अच्छा, डिजिटल आर्ट में कितने टाइप्स की स्केचिंग हो सकती है? डिफरेंट टाइप्स, मतलब डिजिटल आर्ट तो खाली 2 वर्ड्स हैं, लेकिन इसमें बहुत सारे टाइप्स हैं। अच्छा। इसमें जैसे मैं रियलिस्टिक आर्ट करती हूँ, इसके अलावा कुछ लोग कार्टूनिक आर्ट करते हैं, इसके अलावा मतलब कुछ लोग बॉडीज नहीं बनाते, वो नेचर की ड्राइंग करते हैं, और इसके अलावा और भी हैं, मतलब जैसे आर्किटेक्चरल काम होते हैं, लोग बिल्डिंग्स वगैरह बनाते हैं क्लाइंट्स के लिए कि हमें अब देखना है कि हमारा घर कैसे लगेगा डेकोरेट होके, मतलब पैसे ज़ाया ना हो जाए ना, पहले ग्रे दीवार करनी है तो देख लेना, ग्रे दीवार करनी है, आगे ये फ्लावर्स लगाने हैं तो पहले देख ले कि कैसे लगेगा, बाद में पैसे ज़ाया ना हो जाएंगे। तो इस तरह से भी होता है। ज़्यादा पैसे ज़ाया करने से वो पहले कुछ थोड़ी बहुत अमाउंट जो है वो उस पर सेक्रीफाइस कर लेते हैं कि हम जान लें कि आया ये कलर, ये डिज़ाइन, ये डेकोरेशन, या फिर शादी की बात करें तो ग्रूम और ब्राइड जो है वो कैसी लग सकती हैं, या ओवरऑल जो एक सेटअप हमने बनाना है वो कितना खूबसूरत लग सकता है। तो ये आसान चीज़ है कि हम अपने उस इवेंट को आने से पहले हम ये देख लें कि आया वो कितना खूबसूरत लगता है। तो अब तक आपके पास जो जितने भी क्लाइंट्स आए या जितने भी क्लाइंट्स का आपने काम किया, ज़्यादातर क्या चीज़ आपने बनाई? ज़्यादातर मैंने हाफ पोर्ट्रेट्स बनाए हैं, और एक क्लाइंट थे मेरे जो सबसे पहले आई थी, वो मेरी कॉलेज की स्टूडेंट ही थी। अच्छा। और मेरी पहली अर्निंग थी 2500 की। और रमजान कैसा लगता है जब पहली अर्निंग आती है, आप पॉकेट मनी ले रहे होते हो लेकिन एकदम से आपकी अपनी अर्निंग स्टार्ट होती है? इससे पता ये सोचता है मैं एक जहाज भी खरीद लूँ, मैं कोई घर खरीद लूँ, प्राइवेट जेट खरीदना है। हाँ बस मैं तो अमीर हो गई हूँ भाई, 2500 रुपये में मैं पूरी दुनिया खरीद लूँगी। क्या बात है, यानी कि वो खुशी बहुत खुशी, एक सुकून होता है। अच्छा अब ये 2000 इसमें से मैं क्या ले लूँ, मैं कपड़े ले लूँ? अच्छा कपड़े तो नहीं यार, मैं कोई बड़ी चीज़ ले लेती हूँ, अच्छा मैं ये ले लेती हूँ, अच्छा थोड़े और जमा कर लेती हूँ फिर ले लूँ कुछ, लेकिन वो लगते हैं ऐसी जगह पे जहाँ पर आपने लगाने नहीं होते। सही, लेकिन खुशी थी, खुशी बहुत, एक खुशी थी कि ये मैंने खुद अर्न किया अपनी कमाई का। ठीक। अच्छा पहला आपने कहा आपका ऑर्डर आपके कॉलेज के एक स्टूडेंट का था, क्या ऑर्डर था वो? उन्होंने बनवाया था हाफ पोर्ट्रेट अपनी ट्यूशन के बाजी के लिए। अच्छा। उनकी वेडिंग थी तो उन्होंने कहा था कि बस मुझे एक हाफ पोर्ट्रेट बना दो, मैंने मैम का देखा है तो आपने बहुत अच्छा बनाया तो मुझे बना दो। तो मैंने उनको डिस्काउंट किया था, 3025 पे आई थी और उनको बना के दिया। पहले उनको पसंद नहीं आया, जो पहले उन्होंने कहा था ना, तो मैंने उनको अपने डिज़ाइन से बना के दिया, उनके बाल छाल खोले और मतलब ना सही फैंसी ड्रेस बनाया। उनको पसंद नहीं आया, फिर मैंने दोबारा बनाया सारा ताकि कस्टमर सेटिस्फाई होना चाहिए। दोबारा बनाया और फिर दोबारा वाला उनको पसंद आया, तो फिर मैंने उनको कहा अगर अभी पसंद नहीं है बता दे, तीसरी बार बना लूँगी, लेकिन आप सेटिस्फाई होना चाहिए। ज़बरदस्त, यानी कि वो एक पहली एक लगन के साथ काम किया कि मेरा क्लाइंट बने,
ख़राब ना हो. अच्छा, अब जब क्लाइंट आपके पास आते हैं तो क्या आप उन्हें गाइड करती हैं कि इस तरह की स्केचिंग या इस तरह का पोर्ट्रेट आप बनाओ तो ज़्यादा अच्छा लगेगा? जी, वो मैं आके कहते हैं कि ये लहंगा है हमारी शादी का और ये हमारा फेस वगैरह है, तो आप ना मतलब इसको ड्रॉ कर दें. तो मैं उनको, अगर उनका फेस कट सही ना हो, मतलब अगर टेढ़ा पोज बनाना चाह रहे हैं और वो ड्राइंग में अच्छा ना लग रहा हो, क्योंकि हमें तो पता होता है कि अगर साइड पोज में इलस्ट्रेशन कैसे आएगी, तो हम उनको कह देते हैं आप फ्रंट फेस का पोज चूज़ कर लें तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा. तो फिर वो कह देते हैं कि ठीक है, अगर आप हमें सैंपल दिखा दें कि हमें मतलब कैसा आप करना चाह रही हैं, फिर हम जब सैंपल दिखाते हैं तो उनको पसंद आता है और फिर वो वैसे बनवा लेते हैं. अच्छा, ये क्लाइंट को सेटिस्फाई करना बड़ा मुश्किल हो जाता है. आपने अगर बड़ी अच्छी चीज़ भी बनाई हुई हो ना, तो कहीं ना कहीं वो कीड़े निकाल लेता है. तो क्या ऐसा कभी हुआ? जी होता है, अगर ज़्यादा फेस पे होता है. हाँ. कि मेरे ज़रा आपने नाक पतला कर दिया, ज़रा मोटा कर दें. अच्छा, अगर लोग कहते हैं कि नाक पतली होनी चाहिए, ये क्लाइंट मतलब कहते हैं बहुत ज़्यादा पतला हो गया, ज़रा से यहाँ से मोटा कर लें, यहाँ से मोटा कर लें, और जब मोटा कर तो नहीं ये अच्छा नहीं लगता, कुछ कम है, कुछ कम है. उनको भी समझ नहीं आ रहा है, लेकिन कुछ कम है. आप जरा देखें ना, ये दुपट्टा थोड़ा पीछे कर लें. मुझे लगता है मोमिना, उन्होंने एक्चुअली वो डिजिटल आर्ट के थ्रू एक मुनफरिद, एक डिफरेंट, एक अलग से चीज़ देखी होती है, तो उन्हें खुद वो पता नहीं चल रहा होता कि आया मैं खूबसूरत लग रही हूँ या लग रहा हूँ या ये कुछ डिफरेंट है. यानी कि वो उस चीज़ को लेके वैसे ही शौक होते हैं. ज़्यादा प्यार बता दो तो नहीं, मैं पहचानने नहीं हो रही, आपने ये जो है ना कोई और थोड़ी चेंजिंग कर दी है, लाइशेस थोड़ी ज़्यादा लगा दी, आप इसको थोड़ा लाइट कर दें. अच्छा ठीक है मैम, अब लाइशेस हटा के, नहीं अभी भी कुछ कम है, आप ब्लशन थोड़ा तेज़ कर दें. अब ब्लशन लगा के तो नहीं गाल ज़्यादा पिंक हो गए हैं, आप थोड़ा लाइट कर दें. वो इसी तरह करते हैं. और एंड में जो होता है ना, कि एक दफ़ा मैंने ऐसा भी किया, उन्होंने कहा कि ना आप मेरा नाक मोटा कर दें. मैंने नहीं किया, मैंने वही दोबारा भेजी कि हाँ अब ठीक है. ओह माय गॉड, ऐसा भी होता है भाई यहाँ पे कि क्लाइंट कहते हैं काम कर दो, नहीं कहते हाँ हमने कर दिया. अच्छा, यानी कि वो सेटिस्फाई हो गए. हाँ, उनको वहम था कि ना, उसने जानबूझ के, वो एक वहम था उसके माइंड में कि ये ठीक नहीं है, नाक थोड़ा सा मोटा होगा, लेकिन बाद में वही चीज़ थी तो उसको पसंद आई. हाँ, तो यानी मुश्किल होता है क्लाइंट को सेटिस्फाई करना. ठीक, अगर हम बात करें इसके चार्जेस की, तो क्या नॉर्मल हैं, ये एक्सपेंसिव होते हैं, ये ड्रा करके देना डिजिटल आर्ट के थ्रू? नॉर्मल है, मतलब कुछ लोगों के जिन्होंने बनवानी होती है उनके नॉर्मल भी हो जाते हैं और एक्सपेंसिव भी बनवा लेते हैं, लेकिन जिन्होंने बनवानी नहीं होती वो 500 रुपये में कहते हैं. 500 रुपये? नहीं इसके नहीं बनाने. क्योंकि कुछ टाइम पहले मेरा ऑफ लगाया हुआ था मैंने अपने आर्ट्स पे ना, कि आप इतने % ऑफ भी ऑफ होता है. ब्रेक ले लीजिए, ब्रेक के बाद इस पे भी हम बात करते हैं कि हम डिफरेंट ब्रांड्स पे जाते हैं, प्रोडक्ट्स की बात करते हैं. उस पर तो ऑफ सुना था, डिजिटल आर्ट भी ऑफ देता है. इस पर हम ज़रूर बात करेंगे नाज़रीन, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए. वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा. बात हम कर रहे हैं, आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक है डिजिटल आर्ट पे हम बात करें. और ये तेज़ी से बढ़ता हुआ इसका जो रुझान, लोगों का शौक़ है इसमें, जो हमारे लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं डिजिटल आर्ट के अंदर, और मज़ीद इसकी अहमियत को जानना बड़ा ज़रूरी है. ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे मोमिना से, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट उन्होंने हाईलाइट किया डिस्काउंट का. हम देखते हैं मुख्तलिफ प्रोडक्ट पे हमें बड़ा डिस्काउंट मिलता है, हम किसी ब्रांड पे जाएँ वहाँ पे ऑफ़ लगा हुआ होता है, लेकिन डिजिटल आर्ट पे ऑफ़ देना ये यकीनन एक बड़ी हैरानकुन बात है. मोमिना बताओ, इस पर क्या ऑफ़ लगाते हैं, इस पर क्या डिस्काउंट होता है? इस पर डिस्काउंट होता है, रमज़ान सेल्स लगती हैं. अच्छा. और इसके अलावा रमज़ान तक रहती है, रमज़ान जब एंड होता है तो फिर आगे ईद की सेल होती है. वो हम पहले से एडवर्टाइजमेंट कर देते हैं कि अभी ईद सेल आने वाली है तो आप जल्दी से बनवा लें. और फिर इस तरह मतलब पहले 70% ऑफ लगाया था रमज़ान में. और फिर जब रमज़ान खत्म हुआ तो 20% ऑफ ईद का. ये ऐसे हम करते हैं ताकि इस पे भी 70%, 20%, 50% ऑफ इस पे लगता रहता है. तो यानी कि उसमें आपको नॉर्मल अमाउंट में आप एक अच्छा स्केच आपको तैयार करके जो है वो दिया जा सकता है. लेकिन आपने बात की कि जिन्होंने बनवाना हो वो ज़्यादा पैसे भी दे देते हैं, जिन्होंने नहीं बनवाना वो 500 में भी नहीं बनवाएंगे. तो ये ऑफ में फिर कैसा रिस्पांस मिलता है? ये रमज़ान से मैंने जब 70% ऑफ लगाया था तो जो 3000 वाली रजिस्ट्रेशन थी वो 500 की हो गई थी, इतनी मिनिमम. और एक क्लाइंट आया, मैंने उनको बताया कि इसकी जो मिनिमम प्राइस है वो 500, अभी ऑफ चल रहा है. वो कहते हैं नहीं बहुत ज़्यादा महंगे आपके तो. अच्छा, 500 भी महंगे भाई. आजकल तो आपको अगर कोई गाड़ी करवा के एक से दूसरी जगह जाना हो तो वो भी 1000, 1200, 1500 मांगती है. 500 में तो वो भी नहीं चाहती. और 500 में तो हमने आपकी फिर जितनी चेंजिंग करानी है वो सारी होंगी. ये तो नहीं है कि एक इलस्ट्रेशन आके आपको सेंड कर दी बस. और कुछ आर्टिस्ट ऐसे करते हैं कि वो उन्होंने लिखा होता है 2 दफ़ा आप चेंजिंग करा सकते हैं, इसके अलावा आप चेंजिंग नहीं करा सकते अपनी रजिस्ट्रेशन में. ये काम ना वैसे आप भी शुरू कर दो कि आप भी 2 दफ़ा चेंजिंग करवा सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं. हम बस इसलिए करते हैं कि क्लाइंट सेटिस्फाई हो तो दोबारा आएगा. हाँ. और उन लोगों के साथ वो आते हैं, उनके क्लाइंट्स हमारे पास आते हैं कि हमने उनसे बनवाया है तो उन्होंने हमारा ख़राब कर दिया, हमने कहा सही करके दें, तो वो कहते हैं 2 दफ़ा चेंजिंग होगी, सो चेंजिंग नहीं होगी, तो आप प्लीज़ हमें बना दें और ये कर दें वो कर दें. फिर हम उनको बताते हैं ठीक है आप नया बनवाना चाहते हैं, वो कहते हैं जी. उसमें तो क्योंकि हम चेंजिंग नहीं कर सकते, वो दूसरे आर्टिस्ट का आर्ट होता है तो हम उसको ले नहीं सकते, वो कॉपी हो जाता है.
اور پھر اس لیے ہم علیحدہ سے بناتے ہیں دوبارہ سے, اور پھر جتنی وہ چینجنگس آتے ہیں وہ کر کے دیتے ہیں, تو اگلی بار پھر وہ سیٹسفائی ہوتے ہیں, اگلی بار دوبارہ آتے ہیں. کیا بات ہے. اچھا, کاپی پیسٹ کرنا بڑا رجحان ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے, تو کیا کبھی ایسا ہوا کہ آپ کا آرٹ, آپ کے بنائی ہوئی اسکیچنگ, آپ کی بنائی ہوئی ڈرائنگ جو ہے وہ کسی اور نے کاپی کی ہو؟ ہوتا ہے ایسے, یعنی اپنا نام, اپنا لیبل لگا کے بتا دیو کہ یہ میں نے بنایا. پراپر آئیڈیز بنی ہوئی ہیں ڈیجیٹل انویٹیشن کے نام سے, اور ان کے جب جا کے انہوں نے ایڈ بھی چلائے ہوتے ہیں, پراپر ایڈورٹائزمنٹ کی ہوتی ہے, اور جا کے دیکھو تو انہوں نے ڈفرینٹ آرٹسٹ کے, مشہور آرٹسٹ, ان کے بھی آرٹ لے کے السٹریشن کسی ایک آرٹسٹ کی, بیک گراؤنڈ کسی اور آرٹسٹ کا, اور اینیمیشن جو شروع میں آتی ہے جیسے وہ کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت رد و بدل کر کے چیزیں کسی اور کی اٹھا کے اور لوگوں اپنا لگا دیا کہ یہ میں نے بنایا. وہ کرتے ہیں, وہ میری بھی اس طرح ہوئی تھی شروع میں. پھر میں نے اس لیے ہم سب آرٹسٹ جو ہیں, پہلے میں نے ایک جال لگانا شروع کیا تھا آرٹ کے اوپر, لیکن اس سے پھر آرٹ کی خوبصورتی خراب ہو جاتی ہے, مطلب نظر ہی نہیں آتا صحیح سے. تو اب میں نے دوبارہ سے لوگوز لگانے شروع کیے ہیں, اور نا وہ میں سیکرٹ لگاتی ہوں, مطلب ادھر نیک کے پاس لگا دیا, ہاتھوں میں لگا دیا, تاکہ کوئی زوم کر کے اگر چینج بھی کرنا چاہے تو وہ اتنے سارے لوگوز ہوں کہ وہ اس سے خراب نہ ہو سکے. ہاں, یعنی کہ ہم اس میں بھی ایکسپرٹ ہو چکے, اپنا کام ہم نے نہیں کرنا اور ہم نے دوسروں کی چیزیں جو ہے وہ کاپی کرنا شروع کر دینی. ڈیجیٹل آرٹ کی اگر مارکیٹنگ کی بات کی جائے تو وہ کیسے ہوتی ہے؟ یہ ایڈورٹائزمنٹ وغیرہ ہوتی ہے, ڈفرنٹ برانڈز جو ہیں وہ, اب جیسے آپ نے دیکھا ہوگا ٹی وی شوز وغیرہ ہوتے ہیں, مشہور ٹی وی شوز کے آج کل ڈیجیٹل جو ہے اینیمیشن والے کارٹونس جو ہیں وہ بنے ہوئے آ رہے ہیں, کہ بڑے بڑے ایکٹریسز ہیں وہ ان کے کارٹون بنے ہوئے ہیں. اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ مطلب ڈفرینٹ قسم کے برانڈز ہیں, ان کے جو ہے نا انہوں نے اپنے آرٹ کے جو ہے بنائے ہوئے ہیں, اور اینیمیشنز بنائی ہوئی ہیں, اور ایڈورٹائزمنٹ ہو رہی ہے ڈیجیٹل آرٹ کے ذریعے. تو یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں آتی ہے. اور اس کے علاوہ پوسٹ ڈیزائننگ وغیرہ اور ایڈورٹائزمنٹ کرنا, مطلب ایک علیحدہ ایڈ مینیجر ہوتا ہے جو کہ ایڈورٹائزمنٹ کرتا ہے کہ کس طرح سے سیٹنگ میں جا کے کیا کرنا ہے, اور یہ سب کچھ ہے وہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں آتا ہے. ٹھیک. ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا اس وقت دور ہے, تو کیا ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کام آتی ہے بہت زیادہ, اور ڈیجیٹل آرٹ میں یہ بہت زیادہ ہیلپ فل ہے. مطلب اس کے ڈس ایڈوانٹیجز تو ہیں. کیسے ہیلپ فل کیسے؟ اس کے ایڈوانٹیجز یہ ہیں کہ آپ ریفرنس پکچر نکال سکتے ہیں آرام سے. ہمیں اگر چاہیے کہ سائیکل ہمیں تھوڑی سی ٹیڑھی چاہیے, اور بندہ بھی کیجول کھڑا ہو, بالکل سیدھا نہ کھڑا ہو, تو اگر ہم گوگل میں ڈالتے ہیں تو وہ ہمیں بالکل سیدھے ایک بریک لے لیے, بریک کے بعد اس پہ بھی ہم بات. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا دوسرا ٹاپک ہمارا بہت اہم ہے. تو کچھ ٹیکنیکس آپ ہمیں بتا رہی تھی کہ آپ نے بالوں کی اور فیس کی شیپ کے لیے کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے, پھر جب آپ نے ڈریس پہ آنا ہے, لہنگے پہ آنا ہے, تو وہاں کن بیسک چیزوں کا خیال رکھنا ہے. تو یہ بات آپ مکمل کر لیں کہ ڈریس کے لحاظ سے کیسے آپ نے ٹیکنیکس کون سی اپلائی کرنی ہے. ہم امبرائڈری کی بات کرتے ہیں کہ وہ ہر آرٹسٹ کی ڈفرینٹ ہوتی ہے. ہم ان کو بتاتے ہیں کہ یہ پین یوز کریں آپ, اس کو ڈفرینٹ شیپس ہیں, اور اس کے بعد آپ امبرائڈری کریں, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور ایشو آتا ہے کہ جب کوئی بھی کسٹمر ڈریس دیتا ہے اپنا, تو فوٹو میں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ اس طرح کا بتا دیں, لیکن نا وہ جب زوم کرو تو امبرائڈری بالکل بلر ہو جاتی ہے. تو وہ آپ کو تھوڑا بہت نہیں چلتا, تھوڑے بہت مطلب وزٹ کرنا پڑتا ہے ڈفرینٹ آئیڈیز کو, کہ یہ لہنگا کس آئی ڈی کا ہے. مطلب آپ گوگل پہ ڈالیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ کس برانڈ کا لہنگا ہے. آپ وہاں سے بھی اچھی فوٹوز لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کا خود بھی جو ہے نا وہ سرچنگ کا انٹرسٹ ہونا چاہیے. آپ ڈفرینٹ آئیڈیز پہ جو ہے وہ کپڑوں والے جو ہوتے ہیں برانڈس, ان کو جو ہے وہ فالو کر لیں, تو آپ کو امبرائڈری جو ہے نا وہ آپ کی امپروو ہوتی رہے گی. آپ ڈیزائن دیکھتے ہیں کہ اچھا یہ اس طرح کا ہوتا ہے, اس طرح کا, تو آپ خود بھی بنا سکتے ہیں پھر اس کے ریلیٹڈ. اگر امبرائڈری اگر اسی لہنگے کے ساتھ کی میچ کر دیتے تو کسٹمر جو ہے وہ سیٹسفائی ہو جاتا ہے. اس کو وہی نہیں چاہیے بالکل وہ بریک کہ یار یہ جیسا بنا ویسے ہی ہو. بس آپ کا لہنگا جو ہے نا وہ اوور لک اس کی پیاری آنی چاہیے, اور امبرائڈری جو ہے وہ ڈفرینٹ ٹرائی کریں ہمیشہ, ایک ڈیزائن نہ رکھیں ہمیشہ. اور اس کے علاوہ جو ہے شیڈنگس پہ میٹر کرتے ہیں, زیادہ کالا نہیں کر دیں, مطلب بلیک شیڈ نہ کریں, ڈارک شیڈ کرتے ہوتے ہیں نا ہم اینڈ پہ, تاکہ وہ تھوڑا ریئل لک آئے. تو وہ زیادہ بلیک نہ کریں. اور بیک گراؤنڈ جو ہے وہ میٹر کرتا ہے کہ اگر آپ کوئی لائٹ بیک گراؤنڈ چوز کر لیتے ہیں اور کپڑا آپ کا جو ہے وہ مطلب ڈریس جو ہے وہ ڈارک ہے, تو وہ پھر عجیب لک آتی ہے. تو بیک گراؤنڈ کا بھی جو ہے وہ چوائس اچھی کرنی چاہیے. یہ جو چوز وغیرہ کرنے کا مسئلہ ہوتا ہے یہ زیادہ ڈفرینٹ ہوتا ہے ہر آرٹسٹ کا, کہ وہ کیا چوز کرتا ہے, کس طرح بنانے کا اس کا طریقہ ہے. تو یہ میٹر کرتا ہے. اس کی کلر سینس کیسی ہے, یا اس کی چوائس کلرز کو لے کے یا تھیم کو لے کے وہ کتنا کن چیزوں کو, زیادہ ہیوی چیزوں کو پسند کر رہا ہے یا بڑے سمپل اسپیسیفکیٹڈ چیزوں پہ جا رہا ہے. تو اوور آل یہ جو ٹیکنیک ہے, جب ہم بات کریں ڈیجیٹل آرٹ کو سیکھنے کی, آپ نے بیسک بتا دیا کہ ہمیں کن کن چیزوں کو فالو کرنا چاہیے. اب جو سیکھنے آ رہا ہے, اب ہم بات کرتے ہیں نا مختلف کورسز ہوتے ہیں, 1 مہینے کا, 3 مہینے کا, 6 مہینے کا, سال 2 سال. تو اگر ڈیجیٹل آرٹ کے لیے اگر کوئی پراپر سیکھ رہا ہے تو اسے کتنا وقت درکار ہوتا ہے اس میں؟ سب سے زیادہ جو ٹائم ہوتا ہے وہ 1 منتھ کا ہوتا ہے. 1 منتھ. تو کورس ہم پھر 1 منتھ کا رکھتے ہیں. وہ 1 منتھ میں اگر جو مطلب ایکٹیو لوگ ہیں وہ جلدی سیکھ جاتے ہیں, اور جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں ان کو پھر ہم ایک ڈرائنگ جب تک وہ کمپلیٹ نہیں کرتے تو ہم کہتے ہیں ابھی یہی اسی پہ پریکٹس کریں, جب یہ صحیح ہوگا تو آپ کے نیکسٹ اسٹیپ پہ آئیں گے. اس طرح کرتے کرتے تقریباً 1 مہینے میں ہو جاتا ہے. 1 مہینے میں. اچھا, کبھی ایسا ہوا ہو کہ جو آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے آپ سیکھا ہو اور وہ یہ کہیں کہ ڈیورنگ ان کی پریکٹس وہ بھی سیکھ ہی رہے ہیں اور ساتھ وہ یہ خواہش ظاہر کریں کہ ہمیں کلائنٹ ملنا شروع ہو جائے, ایسا ہوا ہے کبھی؟
ایسا ہوا ہے اور کچھ مطلب ہم نے ایک دو دفعہ گائیڈ بھی کیا ہے کہ فیس بک پہ جو پوسٹ ایڈیٹر ہوتے ہیں نا، جنہوں نے پوسٹ بنانا جھکاتا ہوتا ہے، ان کے لیے آسانی ہے. آپ فیس بک پہ سرچ اگر کریں تو زیادہ تر لوگ جو ہے وہ انہوں نے لگایا ہوتا ہے کہ ہمیں ایک پوسٹ ایڈیٹر چاہیے یا پوسٹ ڈیزائنر چاہیے، تو ان کو وہاں سے جاب مل جاتی ہیں. اب ہم نے ان کو بتا تو دیا یہ طریقہ، اب وہ ڈھونڈ بھی لیتے ہیں جابس، لیکن ان کو پہلے پریکٹس کرنی چاہیے. وہ پریکٹس نہیں کرتے، ہم ماہر ہو گئے ہیں بھائی ہم نے کرنا ہے. جب وہ آرڈر لیتے ہیں وہ خراب ہو جاتا ہے، پھر کہتے ہیں میم یہ ذرا صحیح کر دیں. اب تھوڑا بہت تو ہم کرتے ہیں لیکن ہم سارا تو نہیں کر کے دے سکتے بھائی. یہ تو نہیں آپ آرڈر لے جائیں اور ہمیں دیں اور کہیں بنا دیں، تو پھر ہم تھوڑی بہت ہیلپ کر دیتے ہیں. ورنہ ان کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ ہے نا ابھی پریکٹس کریں، ان کو آرڈر واپس کریں. وہ کہیں کہ بھائی اب میرے سے نہیں بن رہا تو آئی ایم سو سوری. تو پھر اس سے ہم ان کو کنوینس کرتے ہیں کہ ابھی آپ آرڈر نہ لیں. اور اکثر ایسا ہوتا ہے میم مجھے بھی ایک آرڈر دے دیں. میم آپ کے پاس آرڈر آیا، مطلب آرڈر آیا تو میں آپ کو دے دوں، آپ پہلے پرفیکٹ تو ہوں. مطلب میری بہن جو ہے وہ مجھے آرڈر دیتی تھی جب میں اسٹارٹ میں تھی، کیونکہ میرا آرٹ پرفیکٹ تھا. جب میرا آرٹ پرفیکٹ نہیں تھا تو وہ مجھے آرٹ نہیں دیتی، مطلب آرڈر نہیں دیتی تھی. انہوں نے اپنے کلائنٹ تو نہیں خراب کرنے نا. اب میرے پاس کوئی ٹرسٹ کر کے آ رہا ہے کہ بھائی وہ میرا لہنگا اچھا بنے گا، اب میں دے دوں آگے اسٹوڈنٹ کو جس کو آتا ہی نہیں ہے، اس کو دوں گی تو اس نے خراب کر دینا ہے اور وہ سمجھے گا کہ بھائی میں نے خراب کر دیا. اور دوبارہ جب میں نے ہی محنت کرنی ہے تو پھر میں آپ کو کیوں دوں. وہ کلائنٹ بھی میرے پاس ہی آئے نا، وہ جو ارننگ ہو رہی ہے، جو وہ اس کا معاوضہ ہے، وہ بھی اس کی حقدار بھی پھر میں ہی ہوئی نا. یہ تو نہیں کہ آپ نے کلائنٹ لے لیا، آپ کو کام آتا نہیں اور آپ وہ کام بھی مجھ سے ہی کروائیں. تو یہ شارٹ کٹ ایک قسم کا ہے کہ آپ نے ساتھ ہی سیکھنا شروع کیا اور اگلے ہی لمحے آپ کی یہ خواہش ہے مجھے کلائنٹ بھی ملے اور مجھے ارننگ بھی جو ہے وہ شروع ہو جائے، جو کہ پاسبل نہیں ہوتا. تو کم سے کم آپ کا کہنا ہے کہ 1 مہینہ جو ہے وہ لگ جاتا ہے. تو اگر پراپر وہ 3 مہینے کا کورس کر لے یا 6 مہینے کا، یعنی کہ پھر تو اس کے پروفیشنل ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. پھر اس میں اسپرٹ ہے اتنا کہ وہ کر لیں. تو ایسا ہوتا ہے کہ لوگ اتنا ٹائم صرف سیکھنے پہ لگاتے ہیں، اپنے آرٹ کے ساتھ سنسیئر ہوتے ہیں؟ میکسیمم 1 منتھ لگتا ہے سیکھنے میں، منیمم جو 1 ہفتہ وغیرہ لگ جاتا ہے. تو مطلب میں نے دیکھا کہ 1 منتھ تک کر لیتے ہیں لوگ، لیکن اگر 1 منتھ کے بعد اگر وہ پریکٹس نہ صحیح جا رہی ہے تو وہ چھوڑ دیتے ہیں. یہ میں نے دیکھا ہے. مطلب کورس کر لیتے ہیں نام کا، بھائی ہم نے ڈیجیٹل آرٹ کا کورس کیا اور وہ 1 منتھ تک کیا لیکن اسے نہیں ہوا تو وہ چھوڑ دیا بس، اور آرڈر دینے شروع کر دیے. اچھا، یعنی ایک تو دل برداشت ہو جاتا ہے کہ ہم سے سیکھا نہیں جا رہا تو بس یہ بہت ہو گیا، مزید ہم اس پہ اب میں ڈائریکٹ آرڈر لیتا ہوں اور پھر وہ خراب کرتا ہوں. اوئے ہوئے تو خدا رہا ایسا مت کرے. جو بھی جس کام کو بھی سیکھنا ہے دل لگا کے لگن کے ساتھ سیکھیں. ماں باپ کے علاوہ فیملی میں باقی جو ریلیٹیوز ہیں ان کی طرف سے کیا رسپانس تھا جب آپ ڈیجیٹل آرٹ میں آئی اور انہوں نے دیکھا یہ تو ابھی سے کمانا اس نے شروع کر دیا ہے؟ کچھ فیملی والے ہوتے ہیں وہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں وہ تنقید کرتے ہیں، تو ایسا کچھ ہوا؟ نہیں ایسا کچھ نہیں ہوا. مطلب میری پورے خاندان نے سپورٹ کیا کیونکہ گھر میں سے تو چھوٹی ہوں تو گھر والوں نے بھی سپورٹ کیا اور خاندان والوں کی بھی لاڈلی ہوں کیونکہ میں جہاں بھی میری عادت ہے میں جہاں بھی جاتی ہوں نا میں بس اگلے بندے سے ایسے ملتی سے میں اس سے عرصے سے جانتی ہوں تو پھر میری بات چیت زیادہ اچھے سے ہو جاتی ہے. اور جب لوگوں کو پتہ چلتا ہے بھائی یہ آرٹ وغیرہ کریے تو وہ اپریشیٹ کرتے ہیں، موٹیویٹ کرتے ہیں. اور باقی مجھے مطلب اس طرح کسی نے کوئی یہ نہیں کہا کہ تم نہیں کر سکتی ہو، تم نے کیا چوز کر لیا ہے، کچھ اور چوز کرو. مطلب ان کو خوشی ہے کہ بھائی ہمارے مطلب خاندان میں سے کوئی جو ہے لڑکیاں، وہ بھی لڑکیاں، لڑکے نہیں لڑکیاں، انہوں نے جو ہے اتنا اچھا کام اسٹارٹ کیا اور وہ مطلب بزنس کریں اپنا. ہاں تو کزنس وغیرہ یا باقی وہ خواہش ظاہر نہیں کرتے کہ مومنہ ہمیں بھی سکھاؤ، ہم نے بھی آنا ہے ڈیجیٹل آرٹ میں؟ آپ ماشاءاللہ سے ابھی سے پڑھائی بھی کر رہی ہو، ساتھ میں کمائی بھی کر رہی ہو، نام بھی اس میں بن رہا ہے، تو وہ خواہش ظاہر کرتی ہے کہ ہمیں بھی سکھاؤ، ہم بھی سیکھنا چاہتی ہیں؟ جب میری بہن نے اسٹارٹ کیا تھا تو انہوں نے کزنس کو کہا تھا نا کہ میری اب ارننگ اسٹارٹ ہو گئی تو آپ لوگ بھی ٹرائی کرو. انہوں نے کہا بس کر لیں گے، اچھا کرتے ہیں، کچھ دن بعد کرتے ہیں. پھر انہوں نے جب اسٹارٹ بھی کر دیا، جب دیکھا نا کہ ارننگ آ رہی ہے اسٹارٹ بھی کر دیا، لیکن پھر ان سے ہوا نہیں. مطلب ان کو کوئی آپ نے ان کو آرڈر بھی دیا حالانکہ کہ آپ ٹرائی کرو، مطلب میں یہاں سے بنا رہی ہوں کلائنٹ آرڈر، لیکن آپ بھی اپنی پریکٹس کے لیے کرو، اگر آپ کو اچھا بن کر میں آپ کو پیسے بھی دے دوں، یہ بھی کہا. لیکن انہوں نے کہا کہ بھائی اچھا ٹھیک ہے، اور خالی بات میں میرے سے نہیں بن رہا، آپ ہی میرے سے نہیں بن رہا. پھر انہوں نے چھوڑ دیا، بلکہ ہم فورس کرتے ہیں بھائی کر لو پلیز کر لو، لیکن نہیں. ہاں وہ اسپرٹ ہوتا ہے نا انہوں نے. یعنی کہ پھر ہم کہہ سکتے ہیں مومنہ کہ ڈیجیٹل آرٹ جو ہے یہ بڑا صبر والا کام ہے اور بڑا اطمینان کے ساتھ ٹائم ٹیکنگ یہ چیز ہے. آپ ود این آر جو ہے وہ آپ اس کام کو مکمل نہیں کر سکتے، آپ کو بڑے باریکی کے ساتھ، بڑے صبر و تحمل کے ساتھ اور بڑے اس میں یعنی کہ وقت درکار ہوتا ہے، تو آپ نے وہ صبر آپ میں ہونا چاہیے. جی ایون کہ میری مما نے کیا کیا، ایک دفعہ کلائنٹ آئے تو وہ خراب مطلب بار بار یہی کہتے ہیں کہ بھائی یہ صحیح نہیں بن رہا تو اچھا اس کو ٹھیک کرنے. اب وہ بالکل ان کو مطلب صحیح لگ رہا تھا مما کو میری. مما کہتی ہیں اگر ان سے کہو نہیں بننا تو اب میں کیا کروں، آپ کی شکل ہی ایسی ہے. میں نے کہا مما اس کو یہ کہو تھا کہ وہ دوبارہ آئے ہی نا. مما جو ہے دیکھنے والی، اب کلائنٹ اس رویے کو بار بار دیکھ کے وہ تنگ پڑ گئی، اریٹیٹ. یعنی کہ یہ واقعی ہی صبر والا، برداشت والا. آپ کو کلائنٹ کی باتیں بھی سننی پڑتی ہیں، بار بار آپ وہ جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں آپ کو بار بار اس پہ کام بھی کرنا پڑے گا. انسان کو غصہ آ بھی رہا ہوتا ہے بعض دفعہ کہ اتنی اچھی تو میں نے پینٹنگ بنا دی، اتنی اچھی اسکیچنگ کر دی، تو اس کے باوجود یہ کوئی نہ کوئی ٹیڑھے میڑھے کیڑے نکال رہی ہے، تو غصہ آتا ہے.
गुस्सा आता है लेकिन बर्दाश्त करना पड़ता है। वही पता होता है पैसे मिलेंगे, फ्री में अगर करे तो मैं बर्दाश्त ना करूँ, लेकिन पैसे देंगे तो फिर बाज़ दफ़ा होता है बंदा कहता है भाई ये पैसे भी तो अपने पास रख, वापस ले ले, मुझसे नहीं बनता। नहीं, इतना इरिटेटिंग अभी तक कोई नहीं हुआ अभी तक। हाँ भाई तुम ले लो, मतलब एंड में पसंद आ ही जाता है उनको। लेकिन वो शुरू में जो है वो जब करते हैं तो फिर हमें समझ आ जाती है कि हर क्लाइंट आजकल ऐसे ही कर रहा है हमारे साथ, तो बर्दाश्त कर लें। लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि ये कर पड़े भाई ले लो, नहीं अगर पसंद आ रहा है चले लो। अच्छा, ऐसा अभी तक ऐसा कोई क्लाइंट है? पाकिस्तान में डिजिटल आर्ट को इस वक्त कितना पसंद किया जा रहा है, कितना सराहा जा रहा है, या कितनी इसकी अहमियत को समझा जा रहा है? पहले नहीं जानते थे लोग कि डिजिटली भी इतना कोई काम होता है, बस ज़्यादातर ये कहा जाता है आउट ऑफ कंट्री के लोग ही बनाते हैं, और मतलब पाकिस्तान में इतना नहीं कहा जाता था कि यार ये कोई चीज़ भी है, या वेडिंग इनविटेशन भी कोई चीज़ होती है। लेकिन जब से सिंपल घिसे पिटे वही वेडिंग इनविटेशन होते थे, लेकिन अब मुख्तलिफ हो गया है। मतलब पहले वही होता है सिंपल कार्ड होता था, उसमें अगर कोई डिजाइनिंग हो तो लोग कहते हैं वाओ ये खुल रहा है, ऐसे खूबसूरत है, ये घूम भी रहा है, इसमें दुल्हन ऐसे आ रही है चलते हुए। वो एक नया ट्रेंड था ना, वो गत्ते पे से दुल्हन और दुल्हा से आते मिलते थे, तो वो भी बड़े खुश होते लोग। तो अब ये देखा तो पहले लोग नहीं जानते थे इतना इसके बारे में, लेकिन जब से ये प्रमोशन हुई है, एआई ने जो काम करना शुरू किया है और एडवर्टाइजमेंट हुई है, जो अभी टीवी चैनल पे जो चल रहा है आजकल, ये डिजिटल आर्ट चल रहा है, हर कमर्शियल में ज़्यादातर चल रहा है। मतलब 2-3 कमर्शियल के बाद एक कमर्शियल इस तरह का डिजिटल आर्ट का होता है। उसकी वजह से लोग कहते हैं यार ये नई चीज़ है, अच्छा यार ये प्यारा लग रहा है, तो हमें भी ट्राई करना चाहिए। इसलिए लोगों का रुझान इस तरफ हो रहा है, और इसी वजह से स्टूडेंट्स भी काफ़ी आ रहे हैं कि भाई हमने ये सीखना है। ठीक हो गया। और कितने शोबों में डिजिटल आर्ट जो है ना वो अपना मकाम बना चुका है? कितने शोबों के हवाले से आर्ट या स्केचिंग की जा रही है? काफ़ी सारे शोबे हैं। मतलब एक डिजिटल आर्ट तो अलग एक प्रोफेशन है, लेकिन इसके अलावा जो क्लॉथिंग ब्रांड्स हैं उनमें ये इंडस्ट्रीज़ में, सनतों में, मतलब वो ये करते हैं कि पहले डिज़ाइन एक डिजिटली बनाते हैं। अब जो प्रिंट वाले कपड़े हैं, जैसे आप कभी अगर हम देख लें, ये डिजिटली वाले बनता है, उसके बाद फिर इसको मशीन के जरिए जो है वो उस पर इम्प्लीमेंट किया जाता है, कपड़े पे ये प्रिंट होता है। तो पहले इसका डिज़ाइन भी डिजिटली बनता है। ये मैंने प्रॉपर डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह देखी है, उसमें ऐसे था कि वो पहले डिजिटली बनाते हैं इसको, और उसके बाद पहले एक प्रिंट जो है वो जनरेट किया जाता है डिजिटली, और फिर वो बड़े बड़े कपड़ों पे जो है वो प्रिंट होता है। और इसके अलावा जो कार्स के डिज़ाइन होते हैं, मोटर कार्स वगैरह होती हैं, बाइक्स होती हैं, जो उनका पहले डिजिटली ये बनाया जाता है सारा कुछ, कि ये इस तरह का मॉडल बनेगा, उसके बाद फिर उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है कि ये प्यारा तो लगे ना इस तरह। इसके अलावा जो वो है मतलब सैलॉन्स के नाम देखें तो वहाँ पे भी लेकिन इसके अलावा आर्किटेक्चर वगैरह में जो है वो ये डिफरेंट मॉडल्स बना दिए जाते हैं पहले से, कि ये जो मतलब जितने भी मीनार टाइप हैं, या जितने भी जो मतलब कोई मस्जिद का भी कर लो, तो आजकल है कि मतलब दुनिया में नई मस्जिद बनी चाहिए, नई डिफरेंट चीज़ें आनी चाहिए। अब जैसे बहरिया टाउन है, और वो बना है जिस तरह, उसका पहले कुछ ना कुछ उन्होंने बनाया कि इस तरह का मॉडल है, हमने इस तरह के रास्ते बनाने हैं, इस तरह की ये करना है, उसके बाद उन्होंने इम्प्लीमेंट किया। अगर वो डायरेक्ट ही कुछ कर लेते तो वो तो ख़राब बन जाता। तो हर चीज़ की इम्प्लीमेंटेशन से पहले जो है वो उनका एक मॉडल बनता है, और वो आजकल डिजिटली बन रहा है। ठीक, ज़बरदस्त। अच्छा, देखते हैं हम मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी को, मुख्तलिफ फील्ड्स को हम देखते हैं, उनके कहीं ना कहीं मंथली या देखें एनुअली उनकी सेमिनार्स हो रहे होते हैं, उसमें उनका काम जो है उसको सराहा जाता है, प्रमोट किया जाता है, या अवार्ड के थ्रू उन्हें मज़ीद अप्रिशिएट किया जाता है उनके काम को। तो क्या डिजिटल आर्ट में जितने भी आर्टिस्ट हैं उनके काम को प्रमोट करने के लिए या लोगों में मज़ीद अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए ऐसे कोई सेमिनार्स या ऐसे कोई छोटे मोटे इवेंट्स होते हैं जिसमें तमाम तर आर्टिस्ट को बुलाया जाए, उनके काम को शो करवाया जाए, लोगों को दिखाया जाए, ताकि एक तो लोग अवेयर हों और दूसरा फिर क्लाइंटेज भी ज़्यादा हो? ये फिजिकली आर्ट में तो हुआ है कि भाई मतलब वो पेंटिंग्स लगाते हैं और फिर वो बोलियाँ लगती हैं कि भाई हमने ये खरीदा है, लेकिन डिजिटल आर्ट में अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं है। मतलब एग्जीबिशन वगैरह होगी, लेकिन ये कोई इस तरह नहीं भाई हमें सराहा जाए कि आर्टिस्ट को बुला के ये अवार्ड दिया जाए। देखिए बहुत बड़ा काम है ना, इतने ये मुश्किल काम भी है, टाइम टेकिंग चीज़ है, आप बारीकी से इसमें काम होता है। तो जैसे बाकी तमाम तर फील्ड्स में लोगों को बड़ा अप्रिशिएट किया जाता है, वहीं पर एक डिजिटल जो आर्ट रखने वाला आर्टिस्ट है उसको भी प्रमोट होना चाहिए, इसे अप्रिशिएट करना चाहिए। बस खाली इंस्टाग्राम पे कॉम्पिटिशन वगैरह होते हैं, आर्ट कॉन्टेस्ट होते हैं, उसमें हम पार्टिसिपेट करें तो उसमें लोग वोट करते हैं, मतलब उनके फॉलोअर ज़्यादा होते हैं तो ज़्यादा लोग वोट करते हैं, और फिर कोई एक जीत जाता है तो उसको दिखाते हैं भाई इसकी इलस्ट्रेशन जीत गया ये वो। इसके अलावा ऐसा कुछ भी नहीं है कि भाई हमें सेमिनार्स वगैरह भी बुलाया जाए और कुछ। तो आप नहीं समझती कि ऐसे सेमिनार्स होने चाहिए, क्योंकि ये यकीनन एक बहुत बड़ा आर्ट है? होने चाहिए। जैसे मोटिवेशन स्पीकर को बुलाया जाता है कि भाई हमने ये किया था तो हम यहाँ से इतने ऊपर तक चले गए, तो हमें बुलाना चाहिए। हमने बड़ा कुछ बुलाना चाहिए हमने भी बड़ा कुछ किया है अपनी ज़िंदगी में। बिल्कुल, अभी से बहुत कुछ किया है, अभी तो बहुत टाइम, अभी तो बहुत वक्त बाकी है, अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है, लेकिन अभी से अप्रिसिएशन होनी चाहिए। तो क्या कभी आप तमाम तर आर्टिस्ट ने मिलकर ऐसा नहीं सोचा कि हम अपने मतलब आपके तहत कहीं छोटे मोटे इवेंट्स कराएं, ताकि लोगों में ये रुझान बढ़े कि भाई ये इवेंट भी हो सकते हैं, इन आर्टिस्ट को भी प्रमोट करके
مزید اس فیلڈ کو اجاگر کیا جا سکتا ہے؟ ابھی یہ انسٹاگرام وغیرہ پہ ہو رہا ہے کہ کولیبریشنز ہو رہی ہیں ڈفرینٹ آرٹسٹ کی. ایک سائڈ ہوتا ہے کہ ایک انہوں نے آرٹ بنایا ہوتا ہے, اس کی ہاف سائڈ ہوتی ہے, اور دوسری سائڈ پہ وہ مطلب لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے نا اس کو اپنی ڈرا ویڈیو آن سیلف, کہ بھی آپ دکھائیں کہ آپ کا کیا اسٹائل ہے. وہ پھر اگر آپ بناتے ہیں تو پھر وہ جو بھی ڈیجیٹل آرٹسٹ ہوتا ہے وہ پھر اسٹوری پہ شیئر کرتا ہے کہ مطلب ووٹ کرنے کے کون سی والی سائڈ زیادہ اچھی ہے اور کس والی آرٹسٹ نے زیادہ اچھا کیا. اس کے علاوہ کولیبریشنز ہوتی ہیں جس میں 2 آرٹس بنائے جاتے ہیں, ڈفرینٹ ویڈیوز بنائی جاتی ہیں. جیسے کوئی 2 لوگ چائے پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور باتیں وغیرہ کر رہے ہیں, تو اس میں ایک آرٹ جو ہے وہ اینیمیشن وغیرہ بھی ملا کے ایک آرٹسٹ نے بنایا اور دوسرا آرٹ کسی اور آرٹسٹ نے بنایا, اور وہ اینیمیشن وغیرہ ملا کے ایک کمبینیشن ہے, وہ کولیبریشن ہوتی ہے آرٹ. اچھا, یعنی کہ ابھی صرف سوشل میڈیا پلیٹ فارمس تک ہی یہ پروموشن یا یہ اپریسیشن مل رہی ہے, لیکن فزیکلی ایسا کوئی ایونٹ نہیں ہو رہے ہیں. یقیناً ہونے چاہیے جیسے باقی تمام تر ایونٹس ہو رہے ہیں. مجھے تو میں تو سمجھتی ہوں کہ ان کی جو بیک ڈراپ لگی ہوتی ہے, جو میڈیا وال لگی ہوتی ہے, وہ بھی ڈیجیٹل آرٹ والی ہونی چاہیے, نہ کہ ہم گرافک سے وہ پرنٹ کروائیں. پیغام کیا دیں گے آپ ہمارے نوجوانوں کو جو ڈیجیٹل آرٹ سیکھنا چاہتے ہیں؟ بس ان کو, ہر انسان کو اپنی اسکلس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے, دیکھنا چاہیے ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی ڈفرینٹ چیز ہے, کوئی یونیک چیز ہے, بس اس کو پہچانے تو پھر آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی. اور جیسے آج کل گرمیاں ہیں تو اپنے ارد گرد جو جانور ہیں ان کے لیے پانی کا خیال رکھیں, کیونکہ ہمارا تو چلو خیر ہے, ہم کچھ نہ کچھ کر لیتے ہیں, معصومانہ سا جو ہے نا میسج ہے, پھر سے جا کے پانی پی لیتے ہیں, ٹھنڈا کر کے پی لیتے ہیں, ان کے لیے مسئلہ ہے. جیسے میں نے بھی بلیاں پالی ہوئی ہیں تو میں جانتی ہوں ان کی بڑی کیوٹ سی بلیاں ہیں بھائی, ہم نے ان کی بلیاں دیکھی ہوئی ہیں. بہت شکریہ مومنہ, وقت دیا آپ نے. اور یقیناً ہمارے یہ جو نوجوان, ہماری یوتھ, ہماری خواتین, ہماری بچیاں ہیں, ان کو پروموٹ کرنا, ان کو اپریشیٹ کرنا, یہ ہماری ذمہ داری ہے. میڈیا کی بات کریں, سوشل میڈیا کی بات کریں, یا ہر اس طبقے کی بات کریں جو کہ اتنی صلاحیت رکھتا ہے کہ اپنی یوتھ کو, اپنی نوجوانوں کو پروموٹ کر سکتے, کیونکہ اسی طبقے نے, اسی یوتھ نے اپنے اس پاکستان کو بنانا ہے, سنوارنا ہے, اس کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرنا ہے. وہ اپنے مختلف ٹیلنٹ, مختلف اسکل کے تھرو جو ہے وہ یقیناً اس ملک کا نام روشن کر سکتا ہے. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.